बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, जैसे कि हमने कल ये नावल स्टार्ट किया था, ज़िंदगी खाक ना थी, रिटन बाय उम्मे मरियम। इसकी कल हमने फर्स्ट एपिसोड रीड की थी, तो आज हम इसकी सेकंड एपिसोड रीड करने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले दिया और मुस्तकीम की कहानी सुनने से पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको ईजीली मिलती रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ज़िंदगी खाक ना थी, रिटन बाय उम्मे मरियम, सेकंड एपिसोड। ये खुला मैदान था जिसके दरमियान में आग का बड़ा अलाव रोशन किया गया था। ऊंची लंबरंतर चार दीवारी के मंडेरों पर टूटा कांच बिखरा हुआ था। इनके पार देव हेकल दरख्त तारीकी में डूबे साख्त खड़े थे। फ़िज़ा में जंगली हशरातुल अर्ज़ की आवाज़ों की हैबत थी। यहाँ बारबेक्यू की खुशबू फैली हुई थी। अलाव पर दो सालम बकरे भूने जा रहे थे। अलाव के गिर्द बहुत खूबसूरत तरतीब के साथ कुर्सियाँ सजी थी। मुस्तकीम इसे सहारा दिए अपने हमरा लाया तो इसके साथियों ने भंगड़ा डालकर साढ़े घर आई भर जाएगी ताने उड़ाकर इसका खैर मुकद्दम किया। खलीफा मुस्तकीम ने इसे एक कुर्सी पर नरमी और एहतियात से बिठा दिया। वो यूं इसे छू रहा था, ऐसे हाथ लगा रहा था जैसे वो मोम से बनी या क्रिस्टल से बनाई गई हो, जिसे ज़रा सी सख्ती नुकसान दे सकती है। इसका सिसकता हुआ दिल आंसुओं में डूबने लगा। गो कि मेरा ज़ख्म अभी भरा नहीं है भावच, मगर मैं आपको माफ़ करता हूँ। आज से आप हमारे माँ बहन के दर्जे पर फाइज हो। खलीफा मुस्तकीम हमारा लीडर ही नहीं, हमारा ऐसा शेर है जिसके बगैर हमारी ताकत कुछ भी नहीं। नई ज़िंदगी के इस आगाज़ पे हमारी तमाम दुआएं और नेक तमन्नाएं आप दोनों के नाम। अमानत ने बाआवाज़ बुलंद ऐलान करने के अंदाज में कहा और इसके सर पर हाथ रख के सलामी के तौर पर इसको कुछ दिया। मुस्तकीम मना करता रह गया, मगर वो सब बारी बारी आके इसी तरह इसे दुआएं देकर दुआओं से नवाजते और तहाइफ देते रहे। आज की रात को हमने खूबसूरत बनाने में अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी। हमें उम्मीद है भरजाई आपको ये सब पसंद तो ज़रूर आएगा। अमानत ने फिर बुलंद आवाज़ में इसे मुखातिब किया और फुल साइज़ डेक का बटन ऑन करने से पहले मुस्कुराया था। भावत, ये गाना खलीफा मुस्तकीम की जानिब से आपको डेडिकेट किया जा रहा है, वाज़ेह रहे। इसके साथ ही ना सिर्फ डेक का शोर उठा बल्कि वो सब भी मुंह से आवाज़ें निकालने भंगड़ा डालने लगे। खलीफा मुस्तकीम ने गर्दन मोड़कर मुस्कुरा कर इसे देखा। वो आंखों में हैरानी का तासुर लिए ये तमाशा मुलाहिजा कर रही थी। अच्छा है ना सब, इसका मतवजा करने का भी अपना अंदाज़ था। अपना कांधा इसके कांधे से धीरे से टकरा दिया, मगर वो बेख्याल थी, पूरी तरह हिलकर रह गई और खाली नज़रों से उसे देखने लगी। ये सब कह रहे हैं हमारी जोड़ी बहुत हसीन है, क्या ख्याल है कुछ तस्वीरें ना हो जाए? यार वैसे तो तुमने मुझे देखना नहीं है, शायद तस्वीरें देखकर जान सको कि हम दोनों का कपल कितना परफेक्ट है, यूं जैसे एक दूसरे के लिए बने हैं हम। इसका लहजा सरशारी और खुमार लिए हुए था। इसकी मचलती मुस्कान, इसकी शौक नज़रें, सब इसकी खुशी और दिया की दायमी बर्बादी की गवाह थी। दिया का दिल नीचे गहरे पाताल में गिरने लगा। अजीम नुकसान का एहसास दिलो जान को रगेट डालने का बाइस बनने लगा। इसकी आंखें आंसुओं की नमी से चमकने लगी। मान, हसाम और राजू रक्स छोड़कर भागते हुए आए और खलीफा मुस्तकीम का हाथ पकड़कर खींच लिया। ये महफिल आपके एजाज़ में सजी है जनाब, कुछ हिस्सा आज आप भी डाल लें। वो बगैर किसी पसोपुश के इनके साथ भंगड़े में शामिल हो गया। वही गाना फिर रिपीट हो रहा था। कोई दिल पे काबू कर गया और इश्क दिल में भर गया, आँखों आँखों में वो लाखों गल्ला कर गया, ओए और रब्बा मैं तो मर गया, शिदाई मुझे कर गया और रब्बा मैं तो मर गया, शिदाई मुझे कर गया। मैं आप लोगों के लिए इजहार हमदर्दी का इजहार करती हूँ कि आप लोग मेरी सिंगिंग बर्दाश्त करें, लेकिन कर लो थोड़ी सी, कोई ना। अच्छा, दिया साकिन नज़रों से इसकी खुशी, इसकी तरंग देखती रही और अपना दिल खून होता महसूस करती रही। अब दिल चाहे खामोशी से होंठों पे लिख दूँ प्यारी सी बातें कहीं, हो कुछ पल मेरे नाम करे मैं भी इसके नाम लिखूँ मुलाकातें कई, पहली ही तकनी में बन गई जहाँ पर नैना नैना इस दिल पर छा गए। अब जाऊँ कहाँ पे, ये दिल रुका है वहाँ पे, जहाँ देख के मुझे वो आगे बढ़ गया, ओए शिदाई मुझे कर गया और रब्बा मैं तो मर गया, शिदाई मुझे कर गया। वो एक वजद की कैफियत में था, जैसे गाने के बोल हस्बे हाल। यूँ तो वो सबके सभी ऊंचे लंबे कदों के भरपूर सरापे के मालिक थे, मगर इसमें शक व शुबा नहीं था कि खलीफा मुस्तकीम इनमें सबसे नुमाया था। हर लिहाज से वो बहुत वजीब भी था और तवील भी। इसने पहली बार ध्यान से देखा, तभी ये इंकशाफ भी हुआ कि था यकीनन शादी के सिलसिले में यह अहतमाम था कि ना सिर्फ बालों की कटिंग कराई गई थी बल्कि ताज़ा शेप भी इसके चेहरे को निखार के रख गई थी। खदो खाल की दिलकशी और सहर अंगेज़ी पूरी तरह उजागर थी। साफ़ सुथरी रंगत, गुफ्तगू के अंदाज़ इसके तलीम याफ्ता होने की भी चुगली खाते थे। फिर क्या वजह थी वो इस रास्ते पर दानिस्ता आ गया था या कोई और मुहर्रक? वो बिना चाहे बिना ख्वाहिश इसे देखने पे इसे सोचने गई, जबकि वो गुनगुना रहा था, मौसम के आज़ाद परिंदे हाथों में है इसके, या वो बहारों सी है
گرمی کی شام سی ہے، میرے پیار کا موسم بھی ہے، لگے میری محرم بھی ہے، جانے کیا کیا تو آنکھوں میں وہ پڑ گیا، اوئے اور ابا میں تو مر گیا، شدائی مجھے کر گیا کوئی دل پہ قابو کر گیا، اور عشق کا دل میں بھر گیا، آنکھوں میں وہ لاکھوں گلہ کر گیا، اوئے۔ وہ بے حد خوش تھے اور بھنا ہوا گوشت کھانے میں مصروف تھے، ساتھ میں شراب کی بوتلیں کھل رہی تھی۔ دیا کا دل گھبراہٹ کا شکار ہونے لگا جب ایک ٹرے اٹھائے خلیفہ مستقیم اس کی جانب آ گیا۔ خود کھاؤ گی یا میں ہی کھلاؤں؟ اس کی آنکھیں مسکرا کر چھیڑ رہی تھی۔ دیا نے جلتی آنکھوں سمیت منہ پھیر لیا۔ وہ اس کے مقابل بیٹھا بھی کتنی بھرپور، کتنا چھایا ہوا لگ رہا تھا۔ دیا تو بالکل گڑیا لگنے لگتی تھی، اس کی ایسی نمایاں ہوتی ہائٹ کے سامنے۔ اس کی ذہنی روح جیسے بہکنے لگی۔ اونٹ کی طرح قد نکالیے کہ آسمان کو ہاتھ لگا کے دم لے گی۔ امی کو پتہ نہیں کیوں اسے بڑھتے دیکھ کر ہول اٹھنے لگتے اور بابا کو امی کی نظر لگ جانے کا خدشہ لاحق ہو جایا کرتا۔ ہر وقت نہ ٹوکا کرے بیگم میری بیٹی کو۔ امی کو کیا پتہ اسمارٹ اور لمبی لڑکیاں ہر جگہ کیسے نمایاں ہوتی ہیں۔ آپ کالج آ کر میری ٹور دیکھیے گا، لڑکیاں رش کرتی ہیں میری ہائٹ پر، وہ اترا کر کہتی اور بابا کا سیر و خون بڑھ جاتا۔ جبھی اس کی تائید میں لمحہ بھر کی تاخیر نہ کرتے۔ تو اور کیا، تمہاری ماں کو کیا پتہ بیٹے؟ وہ بھی ساتھ مل کر امی کو زج کرنے لگتے، وہ کتنا زج ہو بھی جایا کرتی۔ بس کالج تک یہ ٹور، ارے شادی بھی کرنی ہے اس کی کہ نہیں؟ اتنا اونچا کہ اپنے خاندان میں تو کوئی نہیں، اور یہ تو سب مردوں کو بھی پیچھے چھوڑ گئی ہے، کوئی تک 6 فٹ ہو رہا ہے اس کا قد۔ امی بھی کہاں ہار ماننے والی تھی۔ دیا بابا کے سامنے جھینپ جاتی جبکہ ان کا اطمینان قائم دائم رہتا۔ بے فکر ہو، اس کے لیے بٹ تمہیں نہیں ڈھونڈنا، جس اللہ نے میری بیٹی کو پیدا کیا، اسے قد دیا، اسی نے اس کا جوڑ بھی اتارا ہوگا۔ کہیں ایسا نہ ہو بچوں کا میاں قد میں ان سے چھوٹا، پھر کتنی عجیب لگے گی نا ان کی جوڑی۔ ذیشان کھی کر کے ہنسنے لگتا اور وہ دہل سی جاتی، لپک جھپک اسے مارنے کو دوڑتی۔ خبردار منحوس، یہ بات دوبارہ نہ کہنا، کوئی گھڑی قبولیت کی بھی ہوتی ہے۔ ذیشان کے ساتھ لائبہ کے بھی دانت نکالنے لگی۔ بچوں کیا سچ مچ تمہیں چھوٹے قد کے مرد پسند نہیں ہیں؟ نہیں، لیکن میرے ساتھ تو مجھ سے زیادہ ہائٹ کا ہی بندہ سوٹ کرے گا نا، وہ شرما کے کہتی اور مسکرائے جاتی۔ گلابی چہرے پر کتنے حسین رنگ بکھر جاتے تھے اور ان رنگوں کو دیکھتے ذیشان اور لائبہ بآواز بلند دعا مانگا کرتے، یا اللہ پاک ہماری بچوں کو ٹال اینڈ ہینڈسم دولہا عطا فرمانا، آمین ثم آمین۔ وہ شرارت سے کہتی اور سب کھلکھلا کر ہنس پڑتے۔ فائر کی آواز پر وہ ہڑبڑا گئی اور احساس ہوا پورا چہرہ آنسوں سے تر۔ اسے احساس ہوا دعا مانگتے وقت دعا کی کاملیت کا خیال رکھنا کتنا ضروری ہوا کرتا ہے۔ کاش یہ شخص اتنا شاندار اور مکمل نہ ہوتا، مگر اچھا اور نیک انسان ضرور ہوتا۔ چلو اب ان کی بدتمیزیاں بڑھیں گی ہی۔ خلیفہ مستقیم نے اٹھتے ہوئے کہا، اس کی نظروں کا مرکز اب وہ نہیں راجو وغیرہ تھے جو فل مستی کے موڈ میں تھے، ایک دوسرے پر شراب پھینکتے اور شرارتیں کرتے ہوئے۔ دیا نے بالکل مزاحمت نہیں کی، اس کے بڑے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ ایک راہداری سے گزر کر وہ اسے جس کمرے میں لے کر آیا تھا، وہ اس کمرے کی نسبت کشادہ تھا جس میں اب تک دیا کا قیام تھا۔ کمرے کا ماحول نیم تاریک تھا، جس کے دروازے سے قدم رکھتے ہی مستقیم نے نائٹ بلب روشن کر دیا تھا۔ گڑیا کی شکل کا یہ سرخ بلب تھا جو عام نائٹ بلب کے مقابلے میں بہت کم روشنی دے رہا تھا، اتنی کم روشنی کہ کمرے میں دور تک دیکھا نہیں جا سکتا تھا۔ سامنے بستر پر جانے کس رنگ کی چادر تھی وہ نہیں جان سکی۔ پورا بستر گلاب کی پتیوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ ماحول میں گلاب اور موتیوں کی مسحور کن مہک تھی۔ اس کا دل آنے والے لمحات کے خیال سے ڈوبنے لگا۔ وہ اتنے مضبوط و ثابت تھی، نہ ہی خدا کی خاص ہستی، پھر اتنی بڑی آزمائش، اس کا دل ڈوبنے لگا۔ وہ اتنے اس کا دل نہ جانے کس کس ملال سے سسکنے لگا تو 2 موتی بھی اس کے رخساروں پر ڈھلک آئے، جنہیں مستقیم نے دیکھا اور اس کے دونوں شانوں پر ہاتھ دھر کے اپنے مقابل کر لیا۔ ایسا مت کرو دیا، تم میری اندھیری زندگی میں واقعی روشنی بن کر داخل ہوئی ہو، مجھے اس خواب کو خوشی سے محسوس کرنے دو۔ میرے ساتھ اس طرح ریلیکس فیل کرو جیسے کوئی بھی نئی نویلی دلہن اپنے شوہر سے پہلی بار مل کر سکتی ہے۔ میں نے تمہیں جس طرح بھی حاصل کیا، مگر اتنا یقین رکھو کہ میں تمہیں اپنی غربت، اپنی محبت سے نہال کر دوں گا۔ بس ایک بار تم میرے نام ہو جاؤ، پھر بے فکری یو نو واٹ دیا، میں نے اپنی اب تک کی زندگی میں ہر طرح کی عورت کو دیکھا ہے، پاس سے گزرنے والی عورت کا بھی شجرہ سے بتلا سکتا ہوں۔ جانتا ہوں شریف عورت کچے رنگوں کی طرح نہیں ہوتی کہ ہاتھ دھوئے اور رنگ آئے، وہ تو جب رنگتی ہے تو گاڑھے رنگ میں رنگتی ہے، کبھی نہ اترنے والے پکے رنگ۔ تمہاری جیسی لڑکی کو اسی لیے تو شریک سفر کیا جانے مستقیم کہ تم جیسی عورت سے کسی قسم کی بے وفائی کا خطرہ نہیں ہوتا۔ اور تمہیں پتہ ہے، جب کہ عورت کسی مرد سے بے وفائی کرتی ہے تو گویا مرد کی سب سے بڑی توہین کرتی ہے۔ اس کی بے وفائی اس بات کا اعلان ہوتی ہے کہ اس مرد میں کوئی کمی تھی جو اس نے کسی دوسرے میں ڈھونڈنا چاہی، اور کم از کم میں تو یہ توہین افورڈ نہیں کر سکتا۔ وہ کہتا رہا، دیا سمن بکمن بیٹھی رہی، گویا کچھ سنا ہو نہ سمجھا ہو۔ مستقیم نے اسے بغور دیکھا، پھر مسکراہٹ دبا کر اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لے لیا۔ ادھر دیا میری طرف یار، اب اتنا بھی گیا گزرا نہیں ہوں، ایک دور تھا جب بہت لڑکیاں مرتی تھی میری وجاہت پر۔ وہ کس قدر شرارت سے کہہ رہا تھا، دیا کی بے بسی کی انتہا نہ رہی، جیسے جب بھی آنکھوں کی سطح پر چمکتی نمی گالوں میں پھیل گئی، جسے مستقیم نے ہونٹوں سے سمیٹا تھا، پھر درمیانی فاصلہ سمیٹتے ہوئے اس کے بے حد نزدیک آ گئے اور بجل سرگوشی اس کی سماعتوں میں انڈیلی تھی۔ آج میری قربت میں رونے والی لڑکی آنے والی کل میں میری پناہوں میں آسودہ بھی ضرور ہوگی انشاءاللہ۔ دیا کے اندر تک اضطراب بھرنے لگا، وہ جتنی
वहशत ज़दा थी। मुस्तकीम इसी कदर केयरिंग हो रहा था। इसका बोझल लहजा कुछ और बोझल होता जा रहा था। वो बार बार इसके आंसू चुनता था। मुझे कुर्बतों की सज़ा ना दे, मेरी चाहतों का गिला ना कर, मेरी मोहब्बतों पर ना यूँ तड़प, मेरी ज़िंदगी तेरे नाम है, तेरी बेबसी है ये आरज़ी, मेरा प्यार था ही तेरे वास्ते। मैंने प्यार करके बुरा किया, मुझे क्या पता मैंने क्या किया। मेरी जान मैंने कहा तुझे, मेरा जुर्म है तो बता मुझे, कोई ज़ख्म है तो दिखा मुझे, मेरी जान ऐसे खफा ना हो। मैंने कब कहा मुझे प्यार दे। वो सरापा इल्तफ़ात था, मोहब्बतों की इद्दत था, मगर इसके लिए इम्तिहान था, सज़ा था, आजमाइश था बस। वो सफ़ाक था, मतलब परस्त था और कुछ भी नहीं। वो सो गया मगर दिया की सारी रात आंखों में कटी। आंसू, आहें, सिसकियाँ, करवटें बदलते बदन टूटने लगा, गिरिया बाजारी से आंखें जल रही थी। ये था उसका नसीब। इसने बारहा मरतबा सोचा और जी चाहा धाड़े मार कर रोए। जिनों की आखिरी हद से गुजर जाए, दिल फट जाए, हर एहसास से निजात तो हासिल हो। खलीफा मुस्तकीम के लिए कुर्बत जितनी भी सरशारी, आसूदगी और तस्कीन का बाइस हो, इसे तो एक ही एहसास मिला था, पामाली का एहसास। वो जैसे खुद से भी निगाहें चार करने से कासिर थी। वो मर्द था इजहार में बड़ा बेशरम, और वो बेबस थी, पामाल और घायल होती हुई। वो रोती रही फजर का वक्त इसे जागते हुए, मगर इसके दिल में नमाज की अदायगी का ख्याल तक न आ सका। इतनी ही शौकी थी वो सिर्फ अपने नसीब से नहीं, नसीब लिखने वाले रब से भी। ये इस गुमराही की तरफ पहला कदम था। हालांकि शब के इख्तिताम पर वो हमेशा अल्लाह की वहदानियत का इकरार करती थी, मगर इस वक्त खफगी के भरपूर एहसास समेत पड़ी सिसकती रही, किस्मत से शौकी होती रही, और फिर जाने कब सो गई, ये सोचे बगैर कि इसका रब हमेशा की तरह आज भी इसका मुंतज़िर है कि वो मांगे और वो अता करता चला जाए। इसे मांगने वाले हाथ बहुत महबूब हैं। ये इसकी शादी की अगली सुबह थी। जब वो उठी तो खलीफा मुस्तकीम कमरे में नहीं था। इसे देखने की कोई ख्वाहिश भी नहीं थी दिया के अंदर। बिस्तर में जैसे लेटी थी लेटी रही। असाब पर सुस्ती और कसलमंदी के साथ यासियत का गलबा था। वो जैसे खुद से भी रूठी हुई थी। उठ जाओ बेगम साहिबा, आज नाश्ता इकट्ठा करेंगे हम। वो अंदर आ गया और अब इसका लिहाफ खींच कर बाकायदा पुकार रहा था। दिया ने अनसुनी की थी और जैसे थी वैसे ही पड़ी रही। खलीफा मुस्तकीम ने गहरा सांस खींचा, फिर पाइंती से घूमकर इसके पहलू की जानिब आ गया। अगले लम्हे वो लिहाफ में इसके साथ आंख घुसा। दिया को सरासीमा करने का बाइस इसकी जसारतें थी। वो जैसे तड़प कर ना सिर्फ फासले पर हुई बल्कि बिस्तर से निकल गई। मुस्तकीम इसकी बौखलाहट को देखता हंसते हुए दूहरा होने लगा। देखा, अपनी बात मनवाने के कितने गुर आते हैं मुझे। मोहब्बत करनी सीख लो लड़की हमसे। एक आंख दबाकर वो जितने शरीर अंदाज में बोला, दिया कि गमो, गुस्से और तनफ्फर से इस कदर बुरी हालत होने लगी, हद थी जानी बेहिसी की। इसका बस कहाँ चलता था सवाए आंसू बहाने के, और खलीफा मुस्तकीम इसी कदर थका हुआ नजर आने लगा। वो कितनी देर कुछ बोलने के काबिल नहीं हो सका। क्यों इतना रो रही हो दिया? अभी से सारे आंसू बहा लोगी तो मेरी मौत पर क्या करोगी? इसका लहजा अजीब था, दुख की गहरी आंच से पिघलता हुआ, अजियत और कर्ब से बोझल। मगर दिया की झंझलाहट और खफकी इस पल कुछ और भी बढ़ गई जब भी बगैर लिहाज के रखे इस पर चढ़ दौड़ी। अगर तुम्हें अपनी मौत का ऐसा ही गहरा यकीन था तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने की क्या ज़रूरत थी? तनफ्फर से भरपूर तज़हीका में कालाज़दा लहजा खलीफा मुस्तकीम के वजी चेहरे को यकदम कुछ कितना फीका करके रख गया। एक सख्त किसी कैफियत तारी हुई थी इस पर। शायद इसे दिया से इस दर्जा बेमरवती और तलखी की तवक्का नहीं थी, मगर इसने खुद को संभाली और खसिया कर ज़रा सा मैंने सोचा था कि ऐसा करते हैं, तुम पे मरते हैं, हमने यूं भी तो मर ही जाना है। और दिया रोहांसी होती चलेगी। यहाँ से चले जाओ खलीफा मुस्तकीम, वरना मैं कुछ कर गुजरूंगी, बता रही हूँ। वो आंखें निकाल कर चीखी और खलीफा बजाय खाइफ होने के इस पर फिदा होता चला गया। कर गुजरो जो करना चाहती हो, मारना चाहती हो मुझे मार डालो, उफ तक नहीं करूँगा कसम से। आजमाइश शर्त। वो इसे बाजू में भर के कितने आसान से गोया था, और दिया कुछ कहे बगैर निढाल अंदाज में इसके सीने पर सर रखे बेतहाशा होती चली गई। खलीफा मुस्तकीम ने इसके सर को बहुत मोहब्बत और नरमी से छुआ, फिर बेहद रसानियत से गोया हुआ। तुझको मालूम नहीं, तुझको भला क्या मालूम, तेरे चेहरे कैसे ये सादा से अछूते से नकूश मेरे तख्लियात को क्या रंग अता करते हैं। तेरी जुल्फ़ें, तेरी आंखें, तेरे आरिस, तेरे होंठ कैसी अनजान सी मासूम ख़ता करते हैं। खलबत बज़म हो या खलबत तन्हाई हो, तेरा पैकर मेरी नज़रों में उभर आता है। कोई साथ हो तो कोई फ़िक्र हो, कोई माहौल, मुझको हर सिमत तेरा हुस्न नज़र आता है। धूप में साया भी होता है गरेज़ा जिस दम, तेरी बाहें मेरे मेरी गर्दन में उतर आती हैं। मुझे आज़मा लो दिया, मैं हमेशा तुम्हें यूं ही चाहूँगा, तुम हमेशा मेरे लिए ख़ास रहोगी, प्लीज़ मुँह ठीक कर लो अपना। वो मुल्तमिस था और दिया थकती जा रही थी। वो फ्रेश हुई तो मुस्तकीम ने इसे नाश्ता दिया, इसके बाद कुछ दवा खिलाई और सहारा देकर फिर से बिस्तर पर लिटा दिया। तुम्हें आराम की ज़रूरत है, मैं जानता हूँ। इस पर लिहाफ बराबर करने के बाद वो मुस्कुराकर कहता इसका माथा चूम के खुद बाहर चला गया। दिया ने जल्दी भी आंखें मूंद ली। वो इतनी नकाहत महसूस कर रही थी कि अब आंसू बहाने की हिम्मत भी नहीं रखती थी। इस इलाके और इस घर का मैं बेताज बादशाह हूँ दिया। यहाँ मुस्तकीम का हुक्म चलता है, सब कुछ मेरे समेत सिर्फ तुम्हारा। यहाँ तुम जैसे चाहो अपनी मर्जी से रहो, किसी की हिम्मत नहीं कि मुदाखलत कर जाए। तुम मलका हो यहाँ की। कतार दर कतार तन कर खड़े दरख्तों के बीच से गुजरते हुए मुस्तकीम ने इसे मुखातिब कर लिया था। वो सुबह उठकर बाकायदगी से जॉगिंग किया करता था, आज ज़बरदस्ती से भी साथ घसीट लाया। दिया ने सुनकर भी नज़रअंदाज कर दिया।
اسے اس کی باتوں سے مطلب تھا، نہ دلچسپی، مگر مستقیم برا نہیں مانتا تھا، نہ اس کی ناگواری کو، نہ نظر اندازی کو۔ وہ واقعی اس کے لیے یکسر مختلف انسان ثابت ہوا تھا، سراپا محبت، سراپا عاجز۔ یہ اس کا انوکھا اور دلکش روپ تھا، مگر دیا اسے بس ایک بے رحم اور بے حس و کٹھور ڈاکو کے حوالے سے ہی جانتی تھی۔ یار جیسا بھی ہے یہ بندہ اچھا ہے، جو بھی ہے، لیکن دیا کے ساتھ تو اس نے برا کیا نا، تو وہ جس کے ساتھ بیتی ہے تو انہیں تو پھر انہیں اسی طرح جاننا نا۔ یہی نقش گہرا تھا، وہ اسے گہرا رکھنا چاہتی تھی، یا پھر وہ اس سے نفرت کے علاوہ کوئی دوسرا رشتہ، دوسرا تعلق استوار کرنے پر آمادہ تھی نہ تیار، جب بھی بے حسی اوڑھ لینا چاہتی تھی۔ تمہیں پتہ ہے دیا، محبت اپنا آپ ضرور منواتی ہے، مجھے یقین ہے میں ایک دن تمہیں اپنی محبت سے جیت لوں گا۔ وہ چلتے چلتے رکا اور اس کے سامنے اس کا راستہ روک کر کھڑا ہو گیا۔ دیا نے اب اسے اب کے دانستہ نظر انداز کیا اور کترا کر نکلنا چاہا، مگر خلیفہ مستقیم نے پھر لپک کر اس کا راستہ روک لیا تھا۔ جتنا مرضی اس نظر اندازی کی مار لو دیا، مگر تم مجھے ہر راستے میں اپنا منتظر پاؤ گی۔ اس کا لہجہ اطمینان چھلکاتا تھا، وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر کسی درجہ شوخی سے کہہ رہا تھا۔ جواباً دیا کی نظریں سپاٹ تھیں، سپاٹ رہیں، البتہ لہجہ زمانے بھر کی تلخی اور نفرت کے ساتھ کدورت بھی سمیٹ لایا۔ زندگی ہر بار تمہاری من پسند سوغات تمہاری جھولی میں ڈالے، یہ ضروری تو نہیں۔ خوش فہمیوں کا دائرہ اتنا وسیع مت کرو کہ پھر مایوسی کا سامنا کرنے پر ٹوٹ پھوٹ کے مرلے سے گزرنا پڑے۔ میں بتا چکی ہوں تمہیں، میرے دل میں تمہارے جیسے گھٹیا انسان کے لیے ہرگز بھی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ایسے شخص کو میں اپنی ذات سے خوشی دینے کا سوچ بھی نہیں سکتی جس نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا ہو، میرے اپنے رشتے، میرے احساسات، یہاں تک کہ میری شناخت بھی۔ وہ ایک دم ہاتھوں میں چہرہ ڈھانپ کر بلک اٹھی تھی، اور خلیفہ مستقیم بے چین بے قرار ہونے لگا۔ وہ جتنا اسے بہلانے جوڑنے کی کوشش کرتا، اسی قدر ناکامی ہوا کرتی۔ بے بسی نقطہ عروج پہ تھی۔ یار اس کی پوری فیملی چھڑوا دی ہے تم نے، وہ اس کو لے آئے، اس کے پیچھے کوئی عزت نہیں رہی ہے، وہ پیچھے کہیں جا نہیں سکتی تو وہ اتنا ریئیکٹ بھی نہ کرے، یہ تو غلط ہے۔ مر جانے کی حد تک شرمندگی محسوس کرتی ہوں جب یہ خیال دامنگیر ہوتا ہے کہ میں ایک ڈاکو کی بیوی ہوں، کاش مر گئی ہوتی اس سے پہلے۔ وہ سسک کر بے حال ہو ہی جاتی تھی۔ مستقیم گمسم کھڑا تھا، اس کے دل میں عجیب سا ملال چٹکیاں بھرنے لگا، شاید نہیں، یقیناً وہ اس لڑکی کے ساتھ واقعی زیادتی کر گیا تھا۔ شکر ہے خیال آ گیا خلیفہ انو۔ کوئی بھی باعزت لڑکی اس کی سنگت میں خوشی محسوس نہیں کر سکی تھی، وہ واقعی مفاد پرست تھا، اس نے صرف اپنا سوچا، اس لڑکی کے نفع نقصان کو سرے سے نظر انداز کر ڈالا تھا۔ تم بھول کیوں نہیں جاتی اس سب تلخ حقیقت کو؟ تم سمجھوتا بھی تو کر سکتی ہو دیا، وہ لڑکیاں بھی تو سمجھوتا کرتی ہیں جن کے سسرال والے سخت مزاج ہوتے ہیں، ان سے ان کے والدین سمیت سارے رشتے چھڑوا لیتے ہیں، مگر وہ اپنی گرہستی کو بچانے کی خاطر یہ قربانی دیتی ہیں۔ اس کا انداز ناصحانہ تھا، اس کے باوجود دیا کو جیسے آگ لگ گئی، اس نے سرخ آنکھوں سے مستقیم کو کھاد جانے والی نظروں سے گھورا۔ مگر میں یہ قربانی کیوں دوں، کیوں کروں یہ ایک ڈاکو کے لیے سیکریفائز؟ مجھے تم نے میرے والدین سے مانگا نہیں، شرمناک انداز میں مجھے اپنے ساتھ اٹھا لایا، لوٹا ہے مجھے۔ میرے بابا، امی، دادی، بھائی اور بہن کیسے کیسے نہ تڑپے ہوں گے میرے نام سے، انہیں صبر نہیں آتا ہوگا، لوگوں کی نظریں ان کی باتیں کیسے سہی ہوں گی انہوں نے، ان باتوں کا تمہیں بھلا کیا اندازہ؟ وہ اتنی مشتعل تھی کہ اسے دھکا دیتے ہوئے چیخی۔ خلیفہ مستقیم اسے ہونٹ بھیجے دیکھتا رہا، دیا کا البتہ اشتعال تھما تھا، نہ غم و غصہ، جبھی مزید اسے کھری کھری سنائے گی۔ مگر تم کیوں سوچو گے، مرد جو ٹھہرے، تمہارے لیے کسی بھی عورت کو یوں اپنی مردانگی اور انا کی بھینٹ چڑھا دینا بے حد معمولی بات ہے۔ بہت ضم ہے نا تمہیں اپنی طاقت، اپنی وجاہت کا، جبھی تم نے مجھے یوں پامال اور بے مول کرنے میں لمحہ بھر کی تاخیر نہیں کی، فیصلے کی تلوار سے ذبح کرتے تمہیں ذرا بھی رحم نہیں آیا؟ تم کیا جانو تمہارے اس صفاقانہ عمل نے مجھے کیسے کیسے نہیں تڑپایا اور زندہ درگور نہیں کیا، مگر میں بتاؤں کہ تم قابل محبت نہیں قابل نفرت ہو، مت رکھو مجھ سے محبت کی طمع۔ تم وہ ہو جس نے اپنی اسی مردانگی کے ذم میں مجھے سولی پر لٹکا دیا، 2 گھڑی کی محبت کے عوض عمر بھر کی وفاداری اور اعتبار کی خواہش رکھتے، تمہیں شرم تو نہیں آتی ہوگی؟ تم نے غور کیوں نہ کیا خلیفہ مستقیم کہ تمہاری اس جبری قربت میں میرے لیے سوائے اذیت کے اور کچھ نہیں ہے؟ بات سنو خلیفہ مستقیم، عورت امرت کا چھلکتا پیالہ نہیں ہے کہ جب چاہے اسے ہاتھ میں پکڑ کر منہ سے لگا لیا، نہ پرفیوم کی بوتل کے اٹھایا اور خود پر جیب بھر کے چھڑک لیا اور مہکنے لگے۔ سوچنا کبھی کہ وہ بھی ایک دل رکھتی ہے، روح اور احساسات رکھتی ہے، اسے بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر تم جیسے نفس پرست بے حسوں کو۔ بات کے اختتام پر وہ پھپک کے روتی پلٹ کر اندر بھاگ گئی۔ خلیفہ مستقیم ایسے کھڑا تھا جیسے پتھر کا ہو گیا ہو۔ وہ اپنے دھیان میں اندر آیا تھا، وہاں فرشی نشست پر راجو اور امانت کے ساتھ شمائلہ کو دیکھ کر چونکے بغیر نہیں رہا۔ سبھی پیشانی پر ناگواری کی شکلیں نمودار ہوئیں، اس کی کڑی نظریں امانت پر تھیں جو ان نظروں کا مفہوم سمجھتا ہوا تیزی سے وضاحت کرنے میں لگا تھا۔ شک مت کر یار، اسے میں نے نہیں بلوایا، خود آئی ہے، یہ بے شک پوچھ لے تیرے سامنے بیٹھی ہے، بے شک پوچھ لے تیرے سامنے بیٹھی ہے۔ شمائلہ جس کی طرف متوجہ تھی اور بہت گہری حیرانی سے اسے تک رہی تھی، دانستہ کھنکاری، خیریت، بڑے چمک رہے ہو، قسم سے دل ڈاواڈول ہو گیا میرا۔ وہ ہنس رہی تھی، خلیفہ مستقیم کو کلین شیو دیکھنے کا پہلا تجربہ تھا اس کا اور بہت دلکش، وہ واقعی سے دیکھتی رہ گئی۔ تمہیں منع کیا تھا نا یہاں آنے سے؟ خلیفہ کا موڈ بے حد برہم ہو رہا تھا، انداز کی سنجیدگی خوفناکی میں ڈھل رہی تھی، مگر وہ کہاں خائف ہونے والی تھی۔ تم سے ملنے، تمہیں دیکھنے آئی ہوں، خبر ہی نہ تھی آنکھیں چندھیا جائیں گی، قسم سے قیامت لگ رہی ہے۔ اور سنو، خواہ مخواہ کی پابندیاں نہ لگایا کرو، سمجھے؟ کچھ دے نہیں سکتے تو منواؤ بھی مت، بس نہیں رہ سکتی
नहीं रह सकती मैं तुम्हारे बगैर। वो उठकर मखसूस अंदाज में से गले मिली थी खलीफा की तमाम तर नागवारी के बावजूद, और जब खलीफा ने अपनी साबका रखाई और बेतनाई से झटके से खुद से अलग किया, वो दुख भरी हंसी हंसने लगी। अभी तलक वैसे हो, कठोर, बेहिस और पत्थर। कभी मेरा दिल करता तुम्हें बद्दुआ दूँ मुस्तकीम, तुम्हें किसी से वैसे ही जीने मरने वाली मोहब्बत हो जाए जो मुझे तुमसे है, तुम भी वैसे ही तड़पो जैसे मुझे तुम तड़पाते हो। इसके कोसनों को खलीफा ने कहाँ अहमियत देनी थी, मगर राजू ज़रूर बेढंगे अंदाज में हंसने लगा। समझ लो शमाइल, फिर तुम्हारी आधी बद्दुआ पूरी हुई है। मोहतरम को इश्क तो हो गया, मगर ये तड़पने वाले नहीं है, शादी करके मौज उड़ा रहे हैं। बेहतर है अब तुम भी अमानत बेचारे की मोहब्बत को शर्फ कबूलियत बख्श दो। राजू की बात ने सही मानों में शमाइला को धचका लगाया। वो शॉक्ड होकर टुकर टुकर दिनों को तके गई। खलीफा मुस्तकीम अज़ल से बेनियाज था, जबकि राजू की आंखों का यकीन इसका दिल अजियत से भरने लगा। ये सच है मुस्तकीम? वो जैसे रो पड़ी थी ये सवाल करती हुई। तुमने शादी कर ली? ये कैसे मुमकिन है? कौन है वो लड़की? अगर तुम्हें करनी थी तो फिर मैं क्यों नजर न आई तुम्हें? बोलो। गम, गुस्से और रंज की शदीद कैफियत में वो इसका गिरेबान पकड़ कर खड़ी हो गई। ये गुस्ताखी थी, मगर इसे एहसास ही कहाँ था। वो तुम्हारे जैसी नहीं है, तुम्हारे जैसी औरत मुझे डिजर्व भी नहीं करती थी, फिर तुम कैसे हो सकती थी? और सुनो, आज के बाद इस किस्म की हमकाना जज्बातियत दिखाने की गलती ना करना। आखिरी बार तनबीह कर रहा हूँ। खलीफा मुस्तकीम का गुराता हुआ लहजा जैसे शोलों में घिरा हुआ था। इसे झटक कर वो तनफ्फर भरे अंदाज में पलट कर चला गया। शुमाइला मशहूर फिल्म स्टार थी, हुसन ऐसा कि लगता था हाथ लगने से मैली हो जाएगी। वो अमानत की जानने वाली थी। अमानत के तवस्सुत से खलीफा मुस्तकीम से मुलाकात हुई थी, और पहली निगाह में अल्लाह जाने इसे खलीफा मुस्तकीम में क्या भाग गया था कि यूँ जैसे सब कुछ इसके खातिर दाव पर लगा दिया था। अपना कैरियर और फिल्म छोड़कर वो वहीं इनके डेरे पर आ गई थी। हर दम अमानत के साथ लगी वो दरअसल खलीफा मुस्तकीम के सदकेवारी हुआ करती थी। इन दिनों इनका सरदार माखा था। खलीफा को शुमाइल के यूँ साथ रहने पर एतराज़ हुआ, मगर वो अपनी बात मनवाने की पोजीशन में नहीं था। मगर जब इसे शुमाइल के जज्बात और इरादों का पता चला, तब वो ख़ास तौर पर इसे बेदखने लगा। फिर जब सरदारी का ताज इसके सर पर सजा, तो सबसे पहले इसने शुमाइल को वहाँ से चलता किया था। इस बात पर बहुत इशू भी उठा। अमानत बहुत भड़का था और बदगुमान भी हुआ था, मगर खलीफा किसी तौर पर औरत पर एतमाद करने पर आमादा नहीं था। यहाँ तक कि इनका इख्तलाफ इतना बढ़ गया कि अमानत शुमाइल की वजह से इनका ग्रुप छोड़ने के दर पे हो गया था। ये तुम्हारा ज़ाती फ़ैसला हो गया अमानत, मगर मैं अपनी जगह से नहीं हिलूंगा। ये औरत सिर्फ इस सूरत हमारे साथ रहेगी कि अगर तुम इससे निकाह करोगे। मुझे सिर्फ इसी सूरत में इनकार नहीं होगा। और इसके दिगर साथियों ने भी खलीफा के फ़ैसले का साथ दिया। शुमाइल ने अमानत से शादी करने से साफ इनकार कर दिया। तुम क्यों नहीं कर लेते मुझसे शादी खलीफा मुस्तकीम? वो इसके सामने सवाली बनी खड़ी थी, और खलीफा मुस्तकीम के चेहरे पर करख्ती छा गई। मैं इसकी ज़रूरत महसूस नहीं करता। वो इसे देख नहीं रहा था, वो इसे देखना नहीं चाहता था। शुमाइल का दिल खून होने लगा। मैं इंतज़ार कर लेती हूँ जब तुम बेकार अल्लाह हासिल, मैं कभी तुम्हारी उम्मीद पर पूरा नहीं उतर सकता। इसका अंदाज न रूठा था। वो आज भी इसी तरह था, बेहिस और मकरूर। जब भी तो वो बेतहाशा रो रही थी अपनी बेमायगी पर, अमानत से चुप करा था, आजिज़ होने लगा। क्या वो बहुत खूबसूरत है? मुझसे भी ज़्यादा? इसने आंसू पहुँचते सिसकियाँ भरते सवाल किया। अमानत सरदा भर के इस मुतासफाना नज़रों से तकने लगा। खलीफा मुस्तकीम जैसे बंदे की चॉइस सिर्फ हुसन तो नहीं हो सकता अहमक लड़की। ऐसा होता तो वो कभी तुम्हें न ठुकराता। अमानत के नासिहाना अंदाज पर इसकी दिलगिरी में इजाफा हो गया था। वो पारसा है, ये इसके माथे पर लिखा जो खलीफा साहब ने पढ़ा और शादी कर ली। वो हज़ियानी अंदाज में चिल्लाई। अमानत से तादीबी नज़रों से घूरा। खलीफा मुस्तकीम अपनी मर्ज़ी का मालिक है। शुमाइल, तुम अपनी फ्रस्ट्रेशन यहाँ नहीं निकालो, वो खफा होगा। बेहतर तुम वापस चली जाओ, फिर कभी आ जाना। आओ, छोड़ाऊँ मैं तुम्हें। अमानत ने इसका हाथ पकड़कर इसे खड़ा कर दिया। वो ढाल सी उठी। क्या करूँगी दोबारा यहाँ आकर? क्या बचा है भला इस अब्बा की? एक काम करोगे, मुझे इसकी बीवी से मिला दो, चाहे दूर से सही, एक नज़र देखूँ तो सही इसका नायाब इंतखाब। शमाइल के अंदाज में अजीब सी हसरत और नारसाई का एहसास होता रहा। वो बेबसी का खालिस रंग जो यकतरफा मोहब्बत का खासा हुआ करता है, हिजान और लाजमी जुज़ हुआ करता है। खलीफा मुस्तकीम इस बात को पसंद नहीं करेगा। शमाइल, तुम डिस्टर्ब हो, चली जाओ, बेहतर है। अमानत ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए नरमी से समझाना शुरू किया। वो गहरा सांस भर के सर को नफ़ी में जंबिश देने लगी। रास्ते ही नहीं, सरमाया हयात भी खो गया। अमानत अहमद, तुम जानते तो हो इस एक शख्स की खातिर मैंने। भूल जाओ सब। वो तुम्हारी मंजिल, तुम्हारा ठिकाना कभी नहीं बन सकता। वो और मिजाज का आदमी, हम सब से ये बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। शुमाइल की आंखों में बेबसी नमी की सूरत चमकने लगी। वो सर झुका चुकी थी। अंदाज की यासियत बेहद गहरी थी। मेरी उम्मीद पहले कब टूटी थी जो अब टूटेगी। अब इसे बता देना, मैं फिर आऊँगी। इस वक्त तुम चलो मेरे साथ, इकट्ठे ड्रिंक करेंगे, साथ दोगे ना मेरा? इसका लहजा टूटा हुआ था। अमानत कुछ कहे बगैर इसका हाथ पकड़े इसके साथ हो लिया। शुमाइल दी वैसे बददुआ खलीफा ਨੂੰ तो लग गई है कि खलीफा ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਫਿਦਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਪਾਗਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਖਲੀਫਾ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਹੀ नहीं ਲਾਉਂਦੀ। बट ड्यू टू खलीफास करतूत सारा दिन सर्द हवाएं चलती रही थी। फ़िज़ा में तैरता कोहरा मौसम की शिद्दतों का गवाह था। इसी हिसाब से रात सर्द और बर्फीली थी। बाहर हवाओं के चक्कर चलते थे। यकबस्ता हवाएं दरख्तों के पत्तों को भी ठठराए देती थी।
فضا کی نمی گویا اس بات کا احساس کرتی محسوس ہوتی تھی کہ رات کو بارش ہوگی، مگر کمرے میں خوشگوار حدت تھی۔ پلنگ پر وہ ڈبل پلائی کا کمبل اوڑھے سکڑی سمٹی لیٹی تھی، مگر جسم پھر بھی ٹھنڈک کے باعث اکھڑا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ہائی دیا تو ادھر بیٹھی ہے، ادھر دیا کے پاس ٹھنڈ پڑ رہی ہے، تو مینو اتنے نہیں شدید گرمی لگ رہی ہے نا۔ وہ گائز ہوا ایسے کہ نا میں ادھر آئی ہوئی ہوں جس روم کا پنکھا خراب ہوا ابھی ریسنٹلی، کل جلا ہمارے ایک روم کا پنکھا، تو میں ادھر آ کے بیٹھ کے ریکارڈنگ کر رہی ہوں کیونکہ آج آپ ہی رکنے آئی ہوئی ہے، تو پھر بچے تنگ کر رہے ہیں، تو وہ بچے شور بھی کر رہے ہیں اور ایک روم میں سب سو رہے ہیں، تو پھر میں ادھر آ کے نا بغیر پنکھے کے بیٹھ کے ریکارڈنگ کر رہی ہوں۔ دیکھ لیں آپ، میں نے کہا آپ لوگوں کو قسط کے لیے ویٹ نہ کرنا پڑے۔ تو خیر میرے تو چھوٹے چھوٹے دکھ، آؤ اپا قسط پڑھ لیں۔ جنگل کی یہ سردی بڑی جان لیوا ثابت ہو رہی تھی، اس کے لیے مستقیم نے کچھ دیر قبل آتش دان میں آگ دہکائی تھی، جب ہی کمرے میں میٹھی میٹھی پرحدت فضا کا تاثر قائم ہو گیا تھا۔ اس نے آنکھوں سے بازو ہٹا کر دیکھا، آتش دان روشن تھا اور کمرے میں موجود ملجگی اندھیرے پر نارنجی روشنی۔ خلیفہ کو بستر کی جانب آتے پا کر اس نے بے رخی کے ساتھ پھر سر تک کمبل کھینچ لیا۔ ابھی تک خفا ہو مجھ سے تم؟ اس کے برابر آ کر وہ بے حد نرمی سے اس کے بال سے ہلانے لگا۔ دیا نے بے حد تنفر بھرے انداز میں اس کا ہاتھ زور سے جھٹکا۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں ایسے ویسے سے خفا یا ناراض ہونے کی۔ اس کا انداز پھپکا ہوا تھا، بے حد نروٹھا پن لیے تھا۔ مستقیم نے مسکراہٹ دبائی۔ پھر ہر روز میرے آنے سے پہلے کیوں سو جاتی ہو جبکہ جانتی بھی ہو کہ میں تمہیں ڈسٹرب نہیں کر سکتا؟ وہ شکوہ کر رہا تھا مگر بے حد محبت سے، مان سے۔ سمجھدار کو اشارہ بھی کافی ہوتا ہے، دیا نے ننھی منھی ناک چڑھا کر نخوت سے جتلایا۔ گویا اشاروں کو سمجھتی ہو تم؟ وہ یکا یک شوق ہوا، پھر اسی قدر شریر انداز میں اس کی جانب جھک کر سرگوشی میں بولا، محبت سے اشارہ کب کرو گی جان مستقیم؟ نیوی بلو سوٹ میں اس کی سرخ و سفید رنگت انگارہ کی مانند دہک رہی تھی۔ شعلہ تھا اس کا حسن جو جلا کر خاکستر کرتا تھا، وہ بھی خاک ہونے کو تڑپ رہا تھا۔ قیامت تک بیٹھے رہنا انتظار میں، حسرت ہی رہے گی انشاءاللہ۔ وہ اتنا چڑی تھی کہ بے ساختہ چیخ پڑی۔ مستقیم نے تھم کر اسے کچھ دیر بغور دیکھا، پھر لاپرواہ انداز میں کندھے اچکاتے ہوئے اسے ایک دم سے بازوں میں جکڑ لیا۔ میں انتظار کرنے والوں میں سے نہیں ہوں، گواہ رہو، سوتے میں ڈسٹرب نہیں کیا، ایل مینڈ ہونے کا تانا بھی نہیں دے سکتی۔ وہ کھلکھلا رہا تھا گویا اپنی کامرانی پر سرشار ہو، جبکہ دیا کے اندر غضب کا تیش قیامت خیز مزاحمت ابھری تھی۔ مستقیم اس کے بپھرے ہوئے انداز کو دیکھتا حیران ششدر ہونے لگا۔ وہ ہر صورت سے اپنا آپ چھڑا لینے کے در پہ تھی۔ زبانی کلامی جیسے مرضی طبیعت صاف کر لیتی وہ اس کی، مگر اس طرح اس انداز میں اس نے کبھی مستقیم کی نفی نہیں کی تھی۔ ایسا احتجاج پہلے کبھی دیکھنے میں نہیں آیا تھا۔ وہ اسی باعث ٹھٹک گیا تھا۔ جب تمہارے پاس ہر قسم کی عیاشی کے مواقع تھے تو میری زندگی کی برباد کی، بولو؟ وہ اس کی گرفت ڈھیلی پاتے ہی سرعت سے اس کا ہلکا توڑتی بستر سے اتر کر دور کھڑی ہوئی، غرانے کے انداز میں بولی۔ مستقیم سے جیسے حق تک رہ گیا۔ میں سمجھا نہیں، وہ چکرایا ہوا لگ رہا تھا۔ دیا نے شعلے برساتی نظروں سے اسے دیکھا اور آتش دان کے قریب صوفے پر جا بیٹھی۔ اتنے معصوم ہو نا تم؟ اس کے پھنکار ڈالنے والے انداز پر مستقیم ہونٹ بھینج گیا۔ جو بھی شکایت ہے بہتر ہے کھل کر اظہار کرو۔ پھر کیا کرو گے تم؟ اس نے تنزیہ نظروں کی کاٹ سے اسے چھیڑنے کی کوشش کی۔ غلط فہمی دور کروں گا تمہاری یار۔ ان نظروں کے جواب میں وہ وضاحت دیتا جھنجھلایا۔ مجھے ہرگز بھی کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی، اپنی آنکھوں سے اسے دیکھا ہے تمہارے گلے کا ہار بنتے ہوئے۔ اب مکر جاؤ کہ یہ جھوٹ ہے؟ بڑی صفائی پیش کرتے تھے کہ میں ایسا نہیں ہوں، میرے ساتھی کرتے ہیں یہ کام۔ وہ چٹک رہی تھی، سلگ رہی تھی۔ مستقیم نے گہرا سانس بھر کے خود کو ڈھیلا چھوڑ دیا، رخ پھیر کر بستر پر بیٹھ کر سگریٹ سلگانے لگا، اور دیا جس کی جانب سے وضاحت کی منتظر تھی اس درجہ بے نیازی پر جھلسنے لگی۔ اس نے تپتی نظروں سے اسے دیکھا، دیا کا دل اسے بھی ساتھ ہی آگ لگانے کا چاہا۔ وہ بڑا دھوکے باز تھا، وہ اس کی آنکھوں میں آنسو بھرنے لگے۔ اب بولتے کیوں نہیں ہو تم؟ اس کا ضبط جواب دے کر جبھی مٹھیاں بھینج کر چلائی۔ اس کے صبی اور نوخیز چہرے پر عجیب سی بے بسی تھی۔ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے دیا، تم بکواس کرتے ہو، تم جھوٹ بولتے ہو، جھوٹے ہو۔ دیا نے درمیان میں ٹوکا اور بھڑک کر پھنکاری۔ خلیفہ مستقیم نے ہونٹ بھینج کر جیسے خود پر ضبط کیا۔ اس قسم کی بدتمیزی سے ہضم کرنا دشوار کرتا تھا۔ اب مگر یہ لڑکی، اس کی بات الگ تھی۔ یہاں واپس خاصی تاخیر سے اس نے بے حد سنجیدگی سے اسے پکارا تھا۔ مجھے کچھ دیر یہیں بیٹھنا ہے۔ دیا نے آنسو حلق سے اتار کر نے روٹھے پن سے جواب دیا۔ خلیفہ مستقیم اسے دیکھ کر رہ گیا۔ وہ اس پل کتنی ضدی اور ہٹ دھرم ہو رہی تھی۔ کب تک؟ مجھے سونا بھی ہے۔ تو سو جاؤ، مجھے لوری سنا کر تو نہیں سلانا تمہیں؟ وہ جھلا اٹھی۔ کتنا غصہ آ رہا تھا اسے مستقیم پر، جبکہ وہ پتہ نہیں کیوں بزور سے ہنستی ہے۔ اس سے بھی بڑھیا کام کرتی ہے جو مجھے خمار سے بھر دیتا ہے۔ اس کا لہجہ گستاخی کی حد تک بے لگام اور بے مہار تھا۔ تمام تر غصے کے باوجود دیا کا گلابی مائل حسین و دل فریب نقوش سے سجا چہرہ اس کھلی بات پر ایک دم سے دہک کر سرخ ہوا۔ اس کی لامبی پلکیں لرز کر جھکی، وہ چہرے کا رخ پھیر گئی، کانوں سے جیسے دھواں نکلنے لگا تھا۔ اس کی نظریں ہی ایسی تھی، وہ اسے سر تا پا رنگ دیا کرتی تھی۔ یار بیوی، پہلے مجھے سلا دو، پھر وہاں بیٹھی رہنا۔ اس نے گہرا کش لے کر سگریٹ پھینکا اور جیسے بیزار ہو کر اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اسے پکارا۔ دیا نے خشمگین نظروں سے گھورا۔ پلیز مجھے تنگ مت کرو، میں آلریڈی ڈسٹرب ہوں۔
اس نے برہمی اور ناگواری دبائے بغیر کہا تو مستقیم نے ہونٹ بھیج لیے. پھر اس نے دوبارہ اپنا کہانی دہرایا اور کروٹ بدل کر لیٹ گیا. دیا سے گاہیں بگاہیں دیکھتی بلکہ گھورتی رہی اور کلستی رہی. بار بار وہی ایک منظر نگاہ کے سامنے آن ٹھہرتا جب وہ بے حد خوبصورت عورت اس کے دیکھتے دیکھتے مستقیم کے گلے لگ گئی تھی. کیسا بے تکلف انداز تھا. آخر وہ پہلی بار تو اس بے باکی کا مظاہر نہیں کر رہی ہوگی. اس نے ہونٹ بھیج لیے. اگر وہ آج راستہ بھٹک کر ادھر آ نکلتی تو اس شخص کا بھید بھی نہ کھلتا اس پر. اسے مستقیم سے پہلے سے زیادہ نفرت محسوس ہونے لگی. کتنا ظالم تھا وہ. کتنی دیر وہ وہیں بیٹھی اپنی قسمت کا ماتم کرتی رہی. پھر نہ چاہتے ہوئے بستر پر آئی کہ کرسی پر ایک زاویے سے بیٹھنا بھی ایک آزمائش تھی، مگر سکون یہاں بھی کہاں تھا. وہ سوتے میں کھراٹے لینے کا عادی تھا اور دیا بے آرام ہوا کرتی تھی. اس وقت بھی مستقیم کے کھراٹے اسے کروٹوں پر کروٹیں بدلنے پر مجبور کرتے رہے. اسے ایک دم سے لائبہ کی یاد آ گئی. اس بات کو یاد کرتے اسے پتہ بھی نہ چلا وہ کب رو پڑی. اس کی بد دعا اسے لگ گئی تھی. وہ واقعی کھراٹے لیتا تھا. دیا نے آنسوؤں سے دھندلاتی نظروں سے اسے دیکھا. بے خبری اور سکون کی نیند سوتا وہ ایسا بدمعاش و غلط انسان نہیں لگتا تھا، بلکہ اس کے برعکس اس کے خوبرو بے تحاشا حسین چہرے پہ عجیب سی ملاحت، نرمی اور روشنی سی پھیلی تھی جو اسے حسین سے حسین تر بنا کر دکھا رہی تھی. لامبی ہوئی گھنی پلکوں والی بادامی آنکھیں، کثرت سگریٹ نوشی کے باعث انابی پڑتے سرخ ہونٹ، پیشانی پر بکھرے ریشمی بال اور شیر جیسا مضبوط آہنی لمبا ترنگا غضب کی مردانگی سمیت دراز سراپا تو کہیں بھی کمی نہیں تھی. کاش یہ اتنا ہینڈسم نہ ہوتا، مگر ایک مہذب انسان ہوتا. اس کا دل ماتم کے نہ رہا. جانے کتنی دیر وہ یوں ہی روتی رہی. دل کا بوجھ ذرا سا کم پڑا تھا. یہ رونا تو عمر بھر کا تھا. اس نے بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑ لی. میں جتنا بھی رو لوں تڑپ لوں اب میری قسمت نہیں بدل سکتی. اس نے مایوسی اور تنفر سے سوچا اور ایک بار پھر کروٹ بدلی، مگر مستقیم کے کھراٹے سے اس طرح زچ کر کے رکھ گئے تو جھنجھلا کر اٹھتے ہوئے سے دونوں ہاتھوں سے جھنجھوڑ ڈالا. کیا ہوا، خیریت؟ وہ ہڑبڑا کر جاگا. آواز اور آنکھیں دونوں ہی خمار آلود تھیں، مگر سرخ آنکھوں میں کچی نیند کے ساتھ تشویش کا بھی گہرا رنگ تھا. دیا پہ ایک انکشاف بہت شدت سے ہوا کہ اس کی آنکھیں سے زیادہ گہری اور خوبصورت ہیں. وہ بے اختیار ان حواس چھیننے کی صلاحیت سے مالا مال صفت آنکھوں سے نظریں چرا گئی. اٹھے یار، دنیا سے اٹھنے کو کہہ رہی ہو تو پلیز ذرا ٹھہر جاؤ. میں نے ابھی تو تمہیں جی بھر کے دیکھا بھی نہیں ہے. وہ کس قدر بوجھل آواز میں کہتا ہے. اس کی گود میں سر رکھ کے لیٹ گیا. دیا کو جیسے کرنٹ لگا تھا. یہ کیا بدتمیزی ہے، پرے ہٹو. وہ اسے دھکیلنے کے انداز میں ہٹا رہی تھی. خلیفہ مستقیم آہستگی سے ہنس دیا. اس بدتمیزی میں سارا عمل دخل رومانس کا ہے. جانے مستقیم، ویسے جگایا کیوں تھا مجھے؟ خراٹے مت لو، مجھے نہیں آتی نیند اس طرح. دیا نے نہ چاہتے ہوئے وضاحت دی. آخر جان بھی تو چھڑانا تھی. وہ اسے کسی خوش فہمی میں مبتلا کرنے کے حکم میں نہیں تھی. جو حکم سرکار نہیں لیتے. وہ سر تسلیم خم کر کے مسکرا دی اور اسے اپنے بازو میں جکڑ لیا. وہ سٹپٹا سی گئی. مستقیم، یہ کیا فضول حرکت ہے، چھوڑو مجھے. اس نے بھرپور احتجاج میں چیخ کر کہا تھا، مگر اس پر اثر ہی نہ ہوا تھا. جیسے سچی بتاؤ، اس وجہ سے نہیں جگایا مجھے؟ میں جانتا ہوں میری بیوی بہت پیاری اور نرم دل کی مالک ہے. مجھے اتنی سختی سے ڈانٹا تھا، بس ازالہ کرنا چاہتی ہے. کہیں مجھ سے محبت تو محسوس نہیں کرنے لگی؟ اس کا انداز شوخ و شنگ تھا. وہ اس پر جھکا سوال کر رہا تھا. دیا نے دھک بھری نظریں اٹھائی. اس کا پرکشش چہرہ بے حد نزدیک تھا. شرارت آمیز تبسم سے چمکتی شوخ نگاہیں اور دل آویز مسکان سے سجے ہونٹ. وہ خوش تھا، بہت خوش. وہ ایک بار پھر جیتنے جو جا رہا تھا. دیا کے دل میں آگ سی بھڑک اٹھی، ایسی آگ جو اسے جلانے کے در پہ ہونے لگی. آخر وہی کیوں صرف جلے؟ گھن اور نفرت کا شدید احساس ابلا تھا اس کے اندر جو اسے سب کچھ بہا کر لے جانے کے در پہ ہو گیا. چھوڑو مجھے، چھوڑ دو. وہ چیخی اور پھیپڑوں کا پورا زور لگا کر اسے دھکیلتی اس کی گرفت سے مچل کر نکل گئی. اگلے لمحے وہ چھلانگ مار کر بستر سے کودی تھی. مستقیم تو اس کے اس درجہ شدید رد عمل پر بھونچ کر رہ گیا. نازک سراپے اور ریشمی بکھرے بالوں کے ساتھ بنا دوپٹے کے وہ کیسی قیامت ڈھا رہی تھی. مستقیم کا رومانٹک موڈ بری طرح غارت ہوا. اب کیا ہوا تمہیں؟ وہ غصے سے کہتا اٹھ کر بیٹھا. دیا کے چہرے کے زاویے بگڑنے لگے. جب تمہارے پاس اپنی طلب پورا کرنے کو میرے علاوہ بھی ذرائع ہیں تو ضروری نہیں کہ تم مجھے اس آزمائش سے دو چار کرو. وہ پھنکار کر بولی. خلیفہ نے بے ساختہ ہونٹ بھینچے، گویا وہ اس بات کو چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی تھی. میں تمہیں بتا چکا ہوں دیا کہ میں بھی تمہیں بتا چکی ہوں کہ مجھے تمہاری بات کا اعتبار نہیں. بہتر ہے دور رہو مجھ سے. وہ سلگتے کوئلے کی مانند تڑکی چٹکی. تمہاری بے شرمی بہت اچھے انداز میں کھلی ہے مجھ پر. اپنے ساتھیوں کے سامنے کس ٹھٹائی سے گلے لگائے کھڑے تھے. اس کا جلا بھنا لہجہ تنزیہ بھی تھا، تمسخرانہ بھی. خلیفہ مستقیم نے ٹھنڈا سانس کھینچا تو گویا محترمہ جاسوسی کر رہی تھی میری. وہ جیسے ایک دم کسی نتیجے پر پہنچ کر مسکرا. میرے جوتے کو بھی ضرورت نہیں. دیا ننا سا ناک نخوت سے سکوڑ کر بولی تھی. خلیفہ مستقیم نے ابرو اٹھا کر بغور اس کے تاثرات جانچے. پھر اعتراض اور جھگڑا کس بات پر کر رہی ہو؟ گلے لگانے پر یا دوستوں کے سامنے لگانے پر؟ اب وہ جیسے خود بھی سے مزید جلانے کا ارادہ باندھ چکا تھا. دبی ہوئی مسکان گواہ تھی کس بات کی. جسے دیا نے دیکھا تو آگ لگ گئی تھی اسے. مجھے کس بات پہ اعتراض نہیں، کسی بات پہ اعتراض نہیں. تم اپنی مرضی کے مالک ہو. اس نے یک لات تعلقی اور بے نیازی اوڑھ لی. ہاں، مگر صرف تمہارے معاملے میں. مستقیم نے اس کی جانب پیش رفت کی اور پھر سے باہوں میں سمیٹا. وہ جیسے ماہی بے آب کی مانند مچھلی تڑپی تھی. چھوڑو مجھے، خبردار جو ہاتھ لگائے اس کے پاس جاؤ اب بھی.
کہا نا میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. ویسے بیوی معاملہ کیا, جیلس ہو رہی ہو؟ مستقیم کو لطف آنے لگا تھا اسے ستا کر چھیڑ کر. وہ چپ چاپ اسے اپنا آپ چھڑاتی رہی. یہ جیلسی تو محبت کی علامت ہوا کرتی. سچ بتاؤ مجھ سے محبت کرنے لگی ہو؟ مستقیم نے اس کے ہر لمحے غصے سے سرخ پڑتے چہرے کو شرارتی مگر گستاخانہ نظروں سے دیکھا. رہو خوش فہمی میں مبتلا. وہ اسے اپنا آپ چھڑا کر فاصلے پر جا بیٹھی اور حقارت بھرے انداز میں کہا, یہاں واپس آؤ بستر پر. دیا اب کی بار وہ بولا تو اس کا بے حد سنجیدہ لہجہ اسی قدر ٹھہرا ہوا تھا, مگر دیا نے کہاں پرواہ کی. نہیں آؤں گی. کیا کر لو گے؟ زبردستی کروں گا. بیوی ہو تم میری خواہشات اور ضروریات کا خیال رکھنا تمہاری اولین ذمہ داری, جسے بھول رہی ہو تم. وہ جیسے سے جتلا رہا تھا لہجے میں اب کے ناراضی بھی تھی اور خفیف سی تلخی بھی. دیا بپھرنے لگی. جانتی ہوں, اور میں نے رکھا تھا تمہاری ضرورتوں کا خیال. تم گواہ ہو, میں نے کبھی ہاتھ نہیں جھٹکا تھا تمہارا, تم اپنی تمام تر نفرت اور ناپسندیدگی کے باوجود. مگر اور نہیں خلیفہ مستقیم, اگر تمہاری تسکین کے اور بھی سامان موجود ہے تو میں کیوں یہ مشقت سہوں؟ وہ بھرائی آواز میں چیخنے لگی. خلیفہ مستقیم اسی قدر بدمزہ ہوا. پکو مت, میں کہہ چکا ہوں میرا اس سے ہرگز بھی کوئی تعلق نہیں. وہ بری طرح جھنجھلاہٹ کا شکار ہونے لگا. یقین کس کو ہے تمہاری بات کا؟ وہ جواباً گہرے تمسخر سے بولا. خلیفہ مستقیم کا غصہ ساتویں آسمان کو چھونے لگا. اس نے اس کے غصے میں بڑھ کر اسے پکڑنا چاہا کہ وہ تیز سے اچھل کر پھر فاصلے پر ہوئی. ہرگز بھی زبردستی نہیں ہوگی مستقیم, اور ورنہ تم بھگتو گے. اس نے دھمکانے کے انداز میں انگلی اٹھا کر کہا تو خلیفہ مستقیم کا چہرہ توہین اور سبکی سے سرخ پڑنے لگا. چیلنج نہیں کرو دیا, قوم کا معاملہ مت بگاڑو. شاباش, بات مانو میری. وہ پچکار کر اسے سمجھانے لگا. دیا نے اسی تنفر آمیز انداز میں زور سے سر جھٹک دیا. چیلنج تو میں نے کر دیا. مجھے ایسے شخص کی نفرت سے بھی, لمس سے بھی نفرت ہے جس کی اسی منفی حرکت کے میں محبت کا جنون سمجھ کر سمجھوتا کر رہی تھی. دل میں گنجائش پیدا کر کے تمہیں قریب آنے سے نہیں روکا. وہ بے حد تیز لہجے میں بول رہی تھی. خلیفہ مستقیم احساس شکست سے پاگل ہونے لگا. تمہیں پتہ ہے نا کہ میں ہارتا نہیں ہوں. بیکار الجھ رہی ہو تم مجھ سے. اب کہ اس نے بھی اپنی صفائی دینے کا ارادہ ترک کر دیا اور مقصد کی بات کی. اب تم ہارو گے مستقیم, دیکھ لینا. دیا کے لہجے میں جواباً تاؤ دلاتی کیفیت تھی. تمسخر تھا. اوکے فائن, ابھی پتہ چل جاتا ہے. وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر اس کی جانب انداز بے حد جارحانہ تھا. دیا بے اختیار پیچھے سر کی. خبردار خلیفہ, ایک قدم بھی میری جانب مزید نہ بڑھانا. میں بتا رہی ہوں, میں ہرگز لحاظ نہیں کروں گی. سنا تم نے, اب کوئی مجبوری نہیں میرے ساتھ, یہ بات تم بھی جانتے ہو. وہ بددستور پیچھے ہٹی. اسے باور کرانے کی کوشش میں مصروف تھی. سن لیا, جو کرنا ہے کر لو. خلیفہ مستقیم نے اس کی کلائی پکڑ کے ایک جھٹکے سے کھینچا. دیا صورتحال کے لیے خود کو تیار کیے ہوئے تھی. جب ہی پلک جھپکنے میں فروٹ کی ٹوکری سے جھپٹ کر چھری اٹھا لی. اس کی حرکت خلیفہ کی نظر میں نہیں آ سکی تھی. جب ہی وہ اسے گرفت میں لے چکا تھا, دیا نے چھری والا ہاتھ بلند کیا اور اس خود کو نشانہ بنانا چاہتی تھی, مگر اس کوشش میں ناکام اس طرح ہوئی کہ خلیفہ نے بالکل اچانک اس کا رخ پھیر لیا. چھری اس شوق پہ پوری قوت سے مستقیم کے ہاتھ کو کاٹتی چلی گئی. خلیفہ تو حق تک ہوا ہی تھا, خود دیا بھی چکرا سی گئی, بلکہ بوکھلاہٹ دیکھنے والی تھی. خلیفہ کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی. وہ ششتر سا کبھی دیا کبھی اپنے زخمی ہاتھ کو دیکھتا رہا. دیا کا سارا غصہ, سارا تنتکا بھی ہوا ہو چکا تھا. وہ سکتہ زدہ سی اس کے کٹے ہوئے ہاتھ سے سورج سے بہتے خون کو پتھرائی آنکھوں سے دیکھتی تھی. دیا تم تو گھوم دی ندیاں بہا دیتی ہیں. رک کیوں گئی؟ آج ساری حسرتیں نکال لو اگلی پچھلی. ہاتھ نہیں پکڑوں گا تمہارا. ویسے غلط جگہ پر وار کیا. شیرک کاٹتی یا پھر پیٹ میں مار دیتی. لمحوں میں کام تمام ہوتا اور تمہاری جان بھی چھوٹتی. وہ ہاتھ چھٹکتے ہوئے بہت رسان, بہت تحمل سے بات کر رہا تھا. نہ غصے میں تھا, نہ ناراض. اس کے برعکس سرد مہری تھی لہجے میں. دیا کا فک چہرہ متغیر ہونے لگا. وہ ابھی تک خوفزدہ آنکھوں سے اس کا بہتا خون دیکھ رہی تھی. مان وہ سنبھلی اور بستر پر پڑا اپنا گلابی دوپٹہ لپک کر اٹھایا اور اس کے ہاتھ پر لپیٹنے لگی. مما, میں نے تمہیں نقصان نہیں پہنچانا چاہا تھا. میں تو بلیو می, میں جانتا ہوں. وہ اس کی بات کاٹ کر بہت جذب سے گویا ہوا. دیا نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری. بہت گہرا کٹا خون ضائع ہو رہا خلیفہ. اس کے انداز میں گھبراہٹ اور تشویش تھی. مستقیم کچھ کہے بغیر اسے دیکھے کہ وہ کچھ دیر قبل یکسر مختلف روپ میں تھی. اللہ جانے کون سا اصل تھا, مگر یہ بہت پیارا لگا تھا اسے. اب کیا کرو گے؟ اسپتال جانے میں تو کیا سمجھوں میں تمہاری اس فکر مندی تشویش سے. دیا, محبت کرنے لگی ہوں مجھ سے. اس کی پریشانی تشویش گھبراہٹ سے بالکل برعکس بات کر رہا تھا وہ. دیا گمسم سی ہو کر آنسو بھری آنکھوں سے دیکھتی رہی. چلو خیر ہے, اس آزمائش میں نہیں ڈالتا. تمہیں امانت ہے نا, میں اس سے مرہم پٹی کرا لیتا ہوں, تم پریشان نہیں ہو. وہ اس کا سر تھپک کر نرمی سے کہتا پلٹ کر باہر نکل گیا. دیا چادر گھسیٹ کر اوڑھتی اس کے پیچھے لپکی تھی. بہت گہرا کٹ تھا یار, اتنی بےحتیاطی. ہوا کیا تھا؟ امانت اپنا میڈیکل باکس کھولے اس کے ہاتھ کو ٹانکے لگا رہا تھا جو انگوٹھے کے درمیان سے آدھی ہتھیلی تک کٹ چکا تھا. امانت نے اس کی خاموشی کے جواب میں جب بے خیالی میں تیسری مرتبہ سوال کیا تو خلیفہ مستقیم کی مانی خیز نظریں بھرپور شرارت لیے دیا کی جانب اٹھ گئی. یار یہ رازداری کی بات ہے, تمہاری بھابھی خفا ہوگی اگر تفصیل بتا دی تو. دیا اس جواب پر بے اختیار ہونٹ بھینچ گئی. اس کا چہرہ گلابی سے یکلخت سرخ پڑ گیا. کچھ کہے بغیر وہ ایک جھٹکے سے اٹھی تھی کہ امانت کو مسکراہٹ چھپاتے اس نے دیکھ کر صاف سبکی محسوس کی. ٹھہرو جانے من, اکٹھے چلتے ہیں. مت سمجھو یہ مارکا ختم ہو گیا, وہیں سے آغاز ہوگا, اور یقیناً فتح آپ کے شوہر نامدار کی ہوگی انشاءاللہ. اس کا لہجہ شوق تھا. مجال ہے جو اتنے گہرے زخم کی تکلیف کا احساس ہو اس کے چہرے پر اس کے کسی انداز میں. دیا کا بس نہیں چلا اس کا منہ بند کر دے. کسی طرح وہ سخت غصے میں پیر پٹکتی کمرے میں واپس آئی تھی. کچھ دیر بعد وہ بھی چلا آیا. دیا نے دیکھا اور ناراضگی کے اظہار کو منہ پھیر لیا. آجو بیوی, تم سے مجھے ابھی دو ہاتھ کرنے ہیں.
वो धूप से इसके मुकाबले आकर बैठा, फिर इसे आंच देती मुतबस्सम नज़रों से देखा गया। यार कसम से कितने रंग हैं तुम्हारे, मगर सच्ची बात है हर रंग पहले से जुदा मगर बेहद हसीन। सच बताऊँ तुम मुझे अब भी बहुत प्यारी लग रही हो। इस वक्त तो और भी प्यारी लग रही थी जब मेरे लिए फ़िक्रमंद थी। मुझे बेहद चीप लगते हैं वो मर्द जो अपने पर्सनल्स अपने फ्रेंड से शेयर करते हैं। वो तलखी से गोया भी नाराज़गी की वजह जानकर खलीफा मुस्तकीम ने कांधे झटक दिए, आंखें शरारत भरे अंदाज में चमकने लगी। तो तुम्हें बस ये बात अच्छी नहीं लगी, बाकी सब तो ठीक है ना? वो इसकी आंखों में अपनी मुतबस्सम आंखें गाड़े गोया तस्दीक कर रहा था। गलत ख्याल है, मैं अभी भी अपनी पहली बात पर कायम हूँ। इसने निरूठेपन से जवाब दिया तो खलीफा मुस्तकीम ने ठंडा सांस भर लिया, फिर इसका हाथ अपने हाथ में पकड़ा, नरमी से सहलाया और होंठों के करीब ले जाकर किस कदर मोहब्बत से चूमा था। दिया, किसी भी आम औरत को फ़रेब देना, इसे अपनी तरफ मतवजा करना किसी मर्द के लिए, वो भी खूबरू मर्द के लिए हरगिज़ मुश्किल काम नहीं है। मगर वो औरत जिससे वो इश्क करता है, इसमें इसे सच्चे मोतियों की सी झिलमिलाहट महसूस होती है। फिर तो जिस औरत से मर्द इश्क करता है वही इसके लिए दुनिया की सबसे हसीन औरत होती है। इसलिए इसके सामने दुनिया की हर खूबसूरत मानित पड़ने लगी है। इसलिए इसी एक औरत में पूरी दुनिया सिमट कर आ जाती है। और ये औरत इस्माइल जिसे तुमने आज मेरे साथ देखा, तुम्हें शायद यकीन है तुमसे पहले बहुत पहले मेरी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी है, मगर मैंने तब भी इसे कभी अहमियत नहीं दी। और अब भला ये कैसे मुमकिन था? वो खुद मुझे पसंद करती है, मुझे अपनी जानिब माइल करने को, इस किस्म की हरकतें करना इसका मामूल है। इसके बावजूद कि इसे कभी कामयाबी नहीं हुई। इस बात की गवाही तुम्हें यहाँ का हर फर्द भी देगा और खुद इस्माइल भी। अगर तुम चाहो तो मैं ये भी कर सकता हूँ। वो कितने रसान, कितनी नरमी से समझा रहा था, गोया इसे अपने हक में राम कर रहा था। दिया ने होंठ खींच लिए, दिन ना भी मानता था तब भी इसने मजीद बहस नहीं की। जनाब, आपको यकीन आया मेरी बात का? तुम मेरे लिए वो औरत हो जो महबूबा करार पाती है, जिसमें सितारों की रोशनियाँ फूटती हैं। मैं तुम्हारी आमद से कबल तक तुम्हारे इंतज़ार में खुद को संभाल कर रखता रहा हूँ। तुम खुद सोचो दिया, अगर तुम पारसा थी तो मैं कैसे पलीद हो सकता था? अल्लाह का वादा है पाक औरतों के लिए पाक मर्द। यार तुम्हें मुझ पर इतना शक क्यों है? मुझे तो तुम्हारी मासूमियत पाकबाजी पर ज़रा बराबर भी शुबा नहीं कि इंतखाब ही इस बेस पर हुआ था तुम्हारा। वो मुस्कुराकर इसे मौत पर कर रहा था। दिया की लांबी पलकें झुक गई। वो हैरान थी, गुमसुम भी। वो कितनी खूबसूरत बातें करता था, इतना गलत इंसान होकर भी। इसका यकीन किस दर्जा पुख्तगी रखता था। इसे अजीब सी शर्मिंदगी ने आन लिया। चलो आ जाओ, सोते हैं, रात बहुत हो गई है। वो उठ खड़ा हुआ, पानी के साथ दर्द रफ़ा करने वाली दवा लेता हुआ इसे मुखातिब करके बोला। दिया अब भी कुछ नहीं बोली, आकर बिस्तर पर अपनी जगह लेट गई। यहाँ आ जाओ, मेरे कांधे पर सर रखो, वरना मुझे लगेगा तुम अभी तक मुझसे खफा हो। दिया ने फिर इसी खामोशी से इसकी बात मान ली। मुस्तकीम इसकी आंखों में झांक कर नरमी से मुस्कुराया। दिया इसकी कातिल मुस्कुरान से खाइफ होती बेख्तियार नजर चुरा गई। दिया ने तो अज खलीफे नूं लहू लुहान ही कर दिता। खलीफा भी बस वो हिसाब हो गया कि खलीफा भी आदमी था बड़े काम का, मगर विआह ने नकम्मा कर दिया गालिब। इश्क ने तो विआह ने नकम्मा कर दिया गालिब। मेरा ख्याल मैं पुठा शेर पड़ गई। चलो सीधा कर लेना जिन्हों आंदा होवे। ला यानी सोचें इसका दिमाग ख़राब करने लगी थी। इन्हीं सोचों से पीछे छुड़ाने को इसने खुद को मसरूफ़ करना मुनासिब समझा। कमरे की सफाई का इसने पहले इरादा बांधा। बिस्तर की चादर छाड़कर बिछाई, जो मैली महसूस हुई तो इसे उतार दिया। अलमारी से दूसरी धुली हुई सफ़ेद चादर निकाल कर बिछा दी। फर्नीचर पर मौजूद गर्द को साफ़ किया, फिर झाड़ू उठाकर फर्श साफ़ किया। इसी काम से फारिग हुई तो कमरे से निकल आई। इसे बहरहाल मसरूफियत चाहिए थी जो अजीब व गरीब सोचों से छुटकारा बख्श दे। एक तरफ आहट महसूस की तो राहदारी अबूर करके इसी जानिब आ गई। अंदर झांका तो अंदाज़ा हुआ किचन है। कोई रुख फेरे कड़ा जलते स्टोव पर कुछ पकाने में मसरूफ़ था। दिया मतवजा करने के वो दानिस्ता खनकारी तो वो जो कोई भी था बेसाख्ता पलटा। इसे देखा तो घबराकर बौखलाकर सलाम किया था। वो 18-20 साल का के दरमियाने कद का काट कर लड़का था। क्या करे हो यहाँ? इसके लहजे में गैर महसूस अंदाज में मालकाना हकूक दर आया, जिसे खुद इसने गालबन महसूस नहीं किया था। मैं बशीर हूँ जी, यहाँ खाना पकाने, कपड़े धोने और सफाई वगैरह की ड्यूटी है मेरी। ओके, अब तुम निकलो किचन से। इसने नरमी मगर कतियत भरे अंदाज में कहा तो बशीर की आंखें हैरत की ज़्यादती से फैल गई। जी? इसके अंदाज में गैर फहमी वाज़ेह थी। ओफो भाई, आज से मैं खाना पकाऊंगी, फिक्र ना करो, तुम्हारी नौकरी नहीं छूटेगी। चोरों के पास हराम का पैसा बहुत है, तुम्हें तनख्वाह देते रहेंगे। वो तंजिया कहती से किचन बदर करके खुद इसकी जगह पर खड़ी हो गई। चूल्हे पर मौजूद कुकर में झांका गोश्त का सालन भूनने के मरले में था। वो मसाला भूनने लगी, साथ ही किचन में दीगर सामान अशिया का भी जायज़ा लेने में मसरूफ़ रही। ज़रूरियात ज़िंदगी की खुराक का इतना वसी ज़ख़ीरा मौजूद पाकर इसके होंठों पर तलख मुस्कान बिखर गई। इसके लिए सलाद सब्ज़ियाँ अलग की थी, साथ में सालन और अलग करते वो सलाद काटने लगी। जब भी वो खनकारता हुआ अंदर चला आया, दिया ने गर्दन मोड़कर महज एक नज़र इस पर डाली, फिर इसी लाताल्लुक़ अंदाज में अपना काम करने लगी। मैं वापस आया तो तुम कमरे में नहीं थी। फितरी घबराहट में मुब्तला होते हर जगह देख लिया। फिर तब बशीर ने बताया तुम यहाँ हो, तुम्हें क्या ज़रूरत है इस मशक्क़त में पड़ने की? वो इसके नरम सफ़ेद मोमी हाथ बहुत मोहब्बत से थामता बेहद जज्ब से कह रहा था। दिया का चेहरा सपाट रहा। खाना कब तक खाते हो तुम लोग? इससे अपना हाथ छुड़ाते हुए वह खुद से पूछ रही थी। आज तुम्हारे हाथ साथ खाऊंगा। वो इसके करीब आकर इसे पीछे से बाजुओं के हसार में ले लिया। कमरे में जाओ, काम करने दो मुझे। इसकी आंखों में शोक रंग लहराते पाकर दिया ने नागवारी दबाए बगैर बरहमी से कहा, वैसे काम करते तुम बहुत अच्छी लग रही हो, रियली। सुना जो बीवी
शौहर के दिल पर हुकूमत करना चाहती है, वही इसका घर भी अच्छा संभाल दी। ये बदला हुआ अंदाज, ये कंप्रोमाइजिंग स्टाइल, कहीं मुझसे मोहब्बत तो नहीं हो रही? इसका शरीर अंदाज लगावट अमेज था। दिया का मूड हर वक्त की रागनी से ख़राब हुआ था। क़यामत तक आस लगाए बैठे रहना, हसरत लिए ही मरोगे। वो फनकारने लगी। खलीफा मुस्तकीम को ये भी लफ्ज़ी छेड़छाड़ जितना लुत्फ़ देती थी। वो इस कदर सुलगती, मगर इस कदर वक़्त इसके चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। दिया का ये तीखा और तुरश अंदाज़े से हर बार यही बावर कराता था कि इसकी हर कोशिश शदीद नाकामी से दो चार हो चुकी है। इसकी मोहब्बत बेअसर रही है। वो होंठ भेजे खामोश खड़ा, खुद पर ज़ब्त करता रहा, खुद को कंपोज करता रहा। इससे कबल के कोई मज़ीद बात करता, बशीर ने आकर मदाखलत कर दी। साहब, आपको मानस साहब बुला रहे हैं बड़े कमरे में। खलीफा मुस्तकीम ने गहरा सांस भर के दिया को देखा और माहौल का तनाव कम करने को दानिस्ता मुस्कुराने लगा। ओफ़ो, ज़ालिम समाज को कैसे खबर होगी मैं इस वक्त यार दिलदार के पास हूँ। चलो यार, आता हूँ मैं। वो दिया पर हसरत ज़दा निगाह डालता हुआ सरदा भर के लम्हे भर को इसके पास थमा। हासले इश्क क्या बताऊँ मैं, करब बोया था हिजर काटते हैं। दिया ने इसके लहजे की तशनगी और इज़्तिराब को साफ महसूस किया, मगर कोई तासुर चेहरे पर नहीं आने दिया, और वो होंठ भेजता हुआ पलट कर तेज़ से बाहर निकल गया। तब दिया ने सुख का सांस भरा। अबरआलूद होते मौसम ने सर्दी की शिद्दत में एकदम कुछ मज़ीद इजाफा कर दिया। कोई दिनों बाद आज धूप निकली थी, वो भी कमज़ोर और मध्यम सी। इसने स्वेटर पहना, गर्म शाल लपेटी, मोज़े चढ़ाए और बाहर निकल आई। इसे पता था इन सब के साथ आज मुस्तकीम भी देर तक सोएगा। कल की रात खलीफा मुस्तकीम सफ़ेद सब वैसे भी गायब रहे थे, और अभी कुछ देर कबल लौटे थे। वो जान सकती थी ये जाना किस मकसद का जाना था। दिल में वही दर्द हलकूरे लेने लगा था। एक और घर बर्बाद होने जा रहा था। वो कुछ भी करने से कासिर रही थी। बहुत चाह ज़ेन बढ़ जाए, मगर वो सो नहीं पाई, और सारी रात आंखों में काट दी। रात का जिस पल आखिरी पहल भी इख्तिताम पजीर था, जब इनकी आहटें सुनाई दी। खलीफा मुस्तकीम अंदर कमरे में आया तो इसे खिड़की की जानिब रुख फेरे देखकर चौंका। आज जल्दी उठ गई तुम? वो इसे मतवज्जा करने को खनकारा। दिया ने खफीफ सा चौंक कर लम्हा भर को गर्दन मोड़कर इसे देखा ज़रूर, मगर कोई तासुर दिए बगैर फिर से सीधी हो गई। खलीफा मुस्तकीम ने आगे बढ़कर दोनों हाथ इसके कांधों पर रख दिए। वो साकिन खड़ी थी। मैं रात भर नहीं सोई हूँ। इसके लहजे में तंज नहीं, बेबसी थी, लाचारी और कर्ब था। मुस्तकीम बहुत ज़ोर से चौंका। क्यों? इसका अंदाज इस्तफामी ही नहीं, उलझन अमेज भी था, मगर वो किसी एहसास के तहत एकदम पुरजोश हुआ था। अरे, कहीं तुम मेरी कमी को महसूस तो नहीं कर रही थी? यार, ये तो बहुत अच्छी तब्दीली है। यानी तुम्हें वाकई मुझसे मोहब्बत होने लगी है। रात भर जागी नींद के खमार से सुर्ख होती आंखों में उम्मीद की रोशनी का उजलापन कितनी सूरत से फैल गया था। चेहरा जोश और मुसरत से तमतमाता हुआ था, मगर दिया का मूड हवस ऑफ था, बल्कि कुछ मजीद बिगड़ गया। कहाँ गए थे तुम? वो दांत पीस कर अजियत के पुल्स रात तय करने लगी। यार, जानती तो हो तुम रोजी रोटी के वसीले। बकवास मत करो, बहुत बड़े झूठे हो तुम। लूटते हो लोगों को और समझते हो तुमने कमाई की है। ये वो फट पड़ी थी। खलीफा मुस्तकीम ने थमकर संजीदगी की निगाह से इसका लाल बब्बू का चेहरा देखा, फिर गहरा सांस खींचा और बिस्तर की जानिब बढ़ते हुए किसी कदर रसान से गोया हुआ। तुम्हें शुक्र अदा करना चाहिए, उल्टा झगड़ रही हो। रेली बीवी आज पुलिस के हत्थे चढ़ते चढ़ते रह गए। बड़ी मुश्किल से जान बची, वरना आज लाजमी बेवा हो जाती तुम। तकिया सही करके लेटते हुए वो अपने तय इसे बहुत होलनाक खबर सुना रहा था। दिए के चेहरे पर जहर खून फैल के रह गया। काश ऐसा हो जाता, किसी तरह सही जान तो छूट जाती तुमसे। इसका दिमाग गमो गुस्से की ज़्यादती से उबल रहा था, जब ही हरगिज़ अल्फाज की संगीनी पर ध्यान न दिया। मगर मुस्तकीम का चेहरा रंग ज़रूर पहले बेतहाशा पीला हुआ, फिर इसी लिहाज से सुर्ख पड़ गया। ऐसे लगने लगा जिसकी आंखों में भी अभी खून टपक पड़ेगा। इतनी नफरत करती हूँ मुझसे दिया? वो खासी ताख़ीर से बोला। तब भी इसका लहजा मध्यम और सता हुआ था, बल्कि किसी हद तक बेहद अजीब। दिया ने जवाबन लिहाज किए बगैर फिर उगलती आंखों से उसे देखा और होंठ सकोड़ लिए। आखिर कैसे यकीन करोगे इस एक बात का तुम? इसका लहजा हमस तंज की आग में झुलसा हुआ था। खलीफा मुस्तकीम उठकर बैठ गया और जीन्स की जेब में हाथ डालकर इसने एक निस्बतन छोटा मगर जदीद तर्ज का रिवॉल्वर निकालकर इसके आगे बिस्तर पर फेंक दिया। ये लोडेड है, शायद इस वक्त इसमें 4-5 गोलियां। तुम्हें पूरी इजाज़त है, तुम मुझे मारकर अपनी हसरत को पूरा कर लो। वो खतरनाक हद तक संजीदगी से कह रहा था। दिया ने इसे तनफ्फर से देखते हुए खूद भरे अंदाज में सर झटका। मिस्टर खलीफा मुस्तकीम, मुझे ऐसा करना होता तो खुद को तुम्हारे हाथों पामाल होने देती। ये सख्त तरीन लहजा मुस्तकीम को बेदर्दी से काट कर रख गया। इसने बहुत शिद्दत से होंठ भेज लिया। एक बार फिर इसे बहुत ज़ब्त करना पड़ा था। खुद पर काबू रखने में उखड़े तीखे तुर्श तासरात लिए खड़ी ये लड़की अपनी तमाम तर बदतमीज़ी, गुस्ताखी और बदलिहाजी के बावजूद इसे बहुत अजीज़, बहुत प्यारी थी। मैंने निकाह किया तुमसे दिया। इसने सिर्फ तफा नहीं किया था, एहतजाज भी बुलंद किया। अजीब सी बेबसी छलक रही थी इस पल इसके चेहरे से। हाँ बिल्कुल, लेकिन वाज़ेह रहे गन पॉइंट पर। वो ज़ोर से फनकारी और खलीफा मुस्तकीम लाजवाब होकर रह गया। दिया इसी को सीले मूड में कमरे से निकल गई, किचन में आकर नाश्ता तैयार किया और फिर कमरे में वापस आ गई। वो करवट के बल लेटा शायद सो गया था। दिया ने इस पर निगाह गलत अंदाज डाले बिना अपने जूते पहने और दरवाजे से बाहर निकल आई। इसका रुख बैरूनी दरवाजे की तरफ था, जहाँ फितरी हुस्न जा बजा बिखरा हुआ था। सर्दो कामत, सरसब्ज़ शदाब दरख्त, हरी भरी घास, ढेरों के हिसाब से जंगली फूल, तहद्दे निगाह फैली हरियाली, परिंदों की सुरीली आवाज़ें, फूलों के दिलफरेब भीनी भीनी खुशबू, सबसे बढ़कर तन्हाई और खामोशी।
वो एक दरख्त के चौड़े तने से टेक लगाकर बैठ गई। दिल बेहद उदास था, आंखों के गोशे नम होते जा रहे थे। जिंदगी का ऐसा रुख सामने था जिसका हर पहलू तकलीफ से था। वो खुद फरामोशी की चादर ओढ़ने की कोशिश में हलकान होती जाती थी, मगर हकीकत की गर्भनाकी हर तरह से अपना एहसास बख्श रही थी। इसका दिल चाहा किसी मेहरबान कंधे पर सर रख कर बहुत सा रोए। सुकून और नींद सब कुछ ही तो हराम हो गया था। कभी कभार ये बेबसी ऐसे इंतकाम माना एहसास में ढलती कि इसका जी चाहता कि सचमुच मुस्तकीम को कत्ल कर दे। कैसा नफ्स परस्त इंसान था। खुद गर्ज सफाकी और बेहिसी की इंतहा थी इस जालिम शख्स की कि महज अपनी मर्दानगी के गरूर की तस्कीन की खातिर पसंदीदा हस्ती को जैसे बन सका हासिल कर लिया। मलकियत का ठप्पा लगाकर अपने सुनहरी पिंजरे में कैद कर डाला। फ़तह के इजहार के लिए करूर की हद बर्तरी के इंतहा के जीते जागते वजूद को इस्तेहकाकी बेड़ियों में जकड़ कर बेबस कर दिया जाए। यह मलकियत का ज़ालमाना तरीक़ेकार ही इसे वहशत ज़दा रखता, नफरत पर उकसाता रहता। रोने के लिए जगह कुछ ऐसी भी महफूज और मुतासिर करनी कि तुम जब जी चाहे मुंह उठाकर यहाँ चलिए। बता भी चुका हूँ पहले कि ये जंगल ख़तरनाक और खूनख्वार किस्म के जानवरों से भरा पड़ा है। दिया, तुम्हें आखिर मुझसे मेरी ये हर बात से इख्तलाफ करके क्या तस्कीन मिलती है, बताओ। सूखे पत्तों पर पहले इसके कदमों की भारी आहट उभरी थी, फिर खफा खफा सी आवाज़ भी उभरी। दिया ने इस आंसू भरी मगर झंझलाई हुई नज़रों से बेदरे घूरा। कोरे में झुलसी बंदरंग के जिसमें खुश्क ज़मीन के तड़के हुए टुकड़े झांक रहे थे। वो मजबूत कदम जमाए इसके सामने डटकर खड़ा था। तुम आखिर मेरी जान क्यों नहीं छोड़ देते हो? वो बदमज़गी से चीखी। अल्लाह से दुआ करो, वो समीउत दुआ है। जी भर के बद्दुआएं दो। इस बार बच गए हैं, अगली बार जिंदा सलामत वापस ना आए। हमेशा के लिए जान भी छूट जाएगी, तुम्हारे दामन पर कोई दाग भी नहीं पड़ेगा। गुलाबी रंग के लिबास में मलबूस खुद भी गुलाबी गुलाबी नजर आती। ये कच्ची कलियों से नाजुक लड़की जो पहली निगाह में ही दिल मो चुकी थी, अब इसका दिल कदम कदम पर तोड़ने लगी थी। इसके हित्ता का मेज़ अंदाज पर जवाबन वो भी गुस्सीले मूड में आकर बोला तो दिया ने इसे बहुत तंजिया नज़रों से देखा था। मैं तो थक गई यार बैठे बैठे। अगर मेरी दुआ में असर होता तो आज यूँ अपनी किस्मत को ना रो रही होती। बात तलख थी तो लहजा तलख तरीन। खलीफा मुस्तकीम ने होंठों को बाहम भेज कर अपना तैश दबाया, फिर कदर तौक़ुफ़ से बोला तो लहजा इसके ज़ब्त का गवाह यानी धीमा और मध्यम था, नरम था। अंदर चलो दिया प्लीज़, बहुत थका हुआ मैं, इस वक्त यहाँ तुम्हारा पैरा नहीं दे सकता। तो मत तो, कहा किसने ऐसा करने को? जाओ सो जाके। मैं नहीं जाऊँगी, जो कर सकते हो कर लो। इसने होंठ से कोड़कर बरहमी से जवाब दिया। लहजा गुस्ताखी और हठधर्मी समेत बहुत तेज़ भी था। खलीफा मुस्तकीम इसे देखकर रह गया। बहुत बुरा मानने की पोजीशन में नहीं रहा था जब ही हारे हुए अंदाज में ठंडा सांस खींचा। कर तो बहुत कुछ सकता हूँ मगर करना नहीं चाहता। हाँ ये ज़रूर कहूँगा कि नाहक कब्जा न कीजिए खुद पर, आप अपने नहीं हमारे हैं। इसकी भारी गुनगुनाहट पर दिया ने बेतनाई से चेहरे का रुख फेर लिया, गोया वो इसकी बात पर हरगिज़ कान धरने पर आमादा नहीं थी। ठीक है जालिम लड़की, बैठो जब तक तुम्हारा जी चाहे। मजबूरी है, दिल का मामला जो हुआ, मगर एक बात ध्यान से सुन लो। वो रुका, फिर गहरी बेहद आंच देती हुई नज़रों से हवा के दोष पर उड़ती इसके बालों की मोटी लटों को देखते हुए गोया हुआ, सही जाए ना झोंके की रकाबत हमसे, हवा से कह दो वो तेरे रुखसार से हटकर गुजरे। इस ज़ुमानी लहजे पर दिया किसी तरह भी अपनी बेनियाज़ी और कठोरपन को कायम नहीं रख सकी। इसका चेहरा गुलाबी से सुर्ख होता तमतमाने लगा। वो उसे देख नहीं रही थी मगर नज़रों का इर्तिकाज़ में महसूस करके दहकती जा रही थी। खलीफा मुस्तकीम इसके ऐन सामने सफ़ेदे के चौड़े तने से टेक लगाकर टांगे सीधी करके तकरीबन नीम दराज हो गया, जबकि दिया इसकी इस हरकत पर एक पल को शुश्तर रह गई। खुद वो गर्म कपड़ों और गर्म शाल के साथ स्वेटर भी पहने हुए थी, फिर भी सर्दी इतनी शदीद थी कि गोया हड्डियों में मौजूद गूदे को भी जमा रही थी। मगर इसके बरक्स खलीफा मुस्तकीम ने इस वक्त जीन्स पर सिर्फ बनियान पहनी हुई थी, यानी जैसे था वैसे इसकी तलाश में उठकर चला आया था। इसने तिरछी निगाहों से इसके आहनी वजूद को देखा, जो जितना भी मजबूत सही बहरहाल गोश्त पोस्ट का ही बना था। सर्दी तो इसे भी लग रही होगी, मगर क्या ये वाकई मुझसे ऐसी बेबस कर देने वाली मोहब्बत करता है? इसने पहली मरतबा इस नुक्ते पर सोचा और कुछ अजीब से एहसासात का शिकार होने लगी और महज इससे वाबस्ता एहसासात से ध्यान हटाने को रुख फेर लिया। जाने कितनी देर बीत गई, पता नहीं वो अपना ज़ब्त आजमा रही थी या इसका। अब वो छींकने लगा था मगर इस्तकामत हवस अपनी जगह थी। आसमान पर बादल मज़ीद गहरे हो रहे थे। सूरज की जो झलक नज़र आई थी वो भी मुकम्मल तौर पर बादलों की ओट में गायब हो गई। हवाओं की शोरीदा सिरी भी बढ़ने लगी। मान दिया ने खुश्क पत्तों में सरसराहट सुनी मगर रुख फेरने की ज़रूरत महसूस नहीं की, लेकिन इस वक्त इसके दिल से हलक से बेसाख्ता करबनाक चीख निकल गई जब किसी दरख्त की शाख से झूलते बदमानस ने एकदम से इस पर छलांग लगा दी। वो कुछ और भी ज़ोर से चीखती मुतवज्जो होकर इतनी तेज़ी से पीछे हुई कि तवाज़ुन खोकर सर के बल नीचे गिर सी गई। खलीफा मुस्तकीम जो ऊँगने लगा था इसकी चीख की आवाज़ पर हड़बड़ाकर सीधा वर सूरत हाल समझते बरक रफ्तारी से उठकर बदमानस के पीछे लपका। साथ ही जेब से पिस्टल निकाल लिया मगर फायर करने की नौबत नहीं आ सकी। बदमानिस कलांचे भरता आन की आन में घने जंगल में गायब हो गया। आर यू ओके? चोट तो नहीं लगी कहीं तुम्हें? वो वापस आया, पलटता हुआ इसके नज़दीक आकर कितनी फ़िक्रमंदी किस दर्जा तशवीश से सवाल कर रहा था। वो अब तक बदहवास थी। मुस्तकीम ने नरमी से इसे सहारा देकर उठने में मदद दी। आई एम सॉरी यार, पता नहीं कैसे आँख लगी मेरी।
कोई कसूर ना होने के बावजूद वो कितना शर्मिंदा था और माजरत कर रहा था। दिया ने जवाब में कुछ नहीं कहा और उठने के बाद कपड़े झाड़ते हुए खौफजदा निगाहों से जंगल की सिमत देखने लगी, जबकि मुस्तकीम इसे देख रहा था। आओ अंदर चलो प्लीज़। वो इसे अब भी कुछ इतलाए बगैर नरमी से इसे कायल कर रहा था कि इस पर दहशत के गलबे को महसूस कर चुका था। अपना ढारस बंधाने को उसने दिया के शाने पर रखा तो जाने किस जज्बे के तहत वो सरक कर इसके बिल्कुल नज़दीक आ गई। ये पहला मौका था कि इसने आज खुद इन फासलों को घटाया था। मुस्तकीम खुशगवार हैरत में गिर से तकने लगा, मगर वो मतवज्जा नहीं थी और हमस सहमी हुई थी। खलीफा मुस्तकीम यूं ही अपने बाजू के हल्के में समेटे अंदर ले आया, मगर वो बेडरूम के दरवाजे पर आके रुक गई थी। तुम जाओ अंदर, मुझे किचन में कुछ काम है। मुस्तकीम की सवालिया नज़रों से नजरें फेर वो आहिस्तगी से कहती आगे बढ़ गई। ताज़ा चाय बनाते इसने आमलेट और पराठे भी तैयार किए थे। चाय का मग और उबले अंडे ट्रे में नाश्ते के लवाजमात सेट करके इसने ट्रे उठा ली। जिस वक्त वो दोबारा कमरे में आई, मुस्तकीम कंबल में दुबका तकरीबन गनूदगी में जा चुका था। इसने ट्रे मेज़ पर रखकर इसका कंबल खींचा। उठो। क्या यार बीवी? मुस्तकीम ने सुर्ख दहकती हुई आंखें खोलकर ज़रा की ज़रा इसे देखा। नाश्ता कर लो पहले, फिर सो जाना। वो इसकी कमार आलूद आंखों की तबाकुन सहर अंगेजी से नजरें चुराकर बोली। मुस्तकीम ने कसलमंदी से सर को नफ़ी में जंबिश दी। नहीं अभी नहीं, बस मुझे सोने दो, बहुत थकन है। वो फिर कंबल में घुसा। आवाज़ नींद के गलबे के बायस कुछ और भारी और गंभीर हो गए, जैसे माहौल पर और दिया पर कोई फसूद तारी करने लगी। दिया ने इसका फिर कंबल घसीटा और इसे झंझोड़ना चाहती थी, मगर कलाई पर हाथ रखते ही हरारत महसूस करके बेसाख्ता चौंक कर इसे बगौर तकने लगी। पहले नाश्ता कर लो, और तुम्हें बुखार कब से है? इसे टस से मस न होते पाकर अब की मत पर दिया ने गुस्से में सारा कंबल घसीट लिया। मुस्तकीम को सर दाहें भरते हुए सही मगर उठना पड़ा। पहले जख्म लगाती हो फिर मरहम रखती हो। मेरी बीवी बहुत अनोखी है यार, मगर मजबूरी है कि प्यारी बहुत लगती है सालिम। इसके हाथ से मंग लेते हुए वो इसे जच कर देने वाली नज़रों से तकता बज़ाहिर हंस कर कह रहा था, जाने की वो जज्बसी हो गई। इसे समझ नहीं आ रही थी इसे आखिर इससे हमदर्दी क्यों हुई। बहुत देर तक इस सवाल को लेकर वो उलझती रही, जबकि मुस्तकीम इसे गहरी नज़रों से देखता नाश्ता करता रहा। आज सोचा कर लो नाश्ता तुम भी यार, हसरत लेके ना मर जाऊँ कि मेरी बीवी कभी मुझे इस काबिल समझ लेती। वो इसे दावत भी दे रहा था तो अपने मखसूस शौक़ शंग बेहद रोमांटिक अंदाज में, जिससे दिया की जान जलती थी। तुमने मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दिया? वो अभी तक इस सवाल के जवाब में चकराती थी। अपना ध्यान बटाने को बोली, कौन सी बात जाने मन? इसकी सुर्ख डोरों से सजी ख्वाबनाक आंखों में इस्तजाब था। दिया कुछ और झंझला गई, फिर तड़की, जब से तुम्हें देखा यार मैं समझता तो तुम्हें हासिल कर लूँगा तो दिल को करार पा लेगा, मगर मैं दिल भी मेरी तरह पागल है। देखो अब तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारी तवज्जो, तुम्हारी चाहत का तलबगार है कोई बात करने की? नीरद दीवाने का ख्वाब। पता नहीं वो कितना संजीदा था, अलबत्ता इसकी नज़रों में अजीब सी तशनगी ज़रूर थी। दिया ने बेतहाशा गुस्से से घूरा, फिर फजूल गोई। मुस्तकीम को जैसे किसी ने हंटर दे मारा, ऐसे ही तड़पा था वो। हाँ तुम तो फजूल गोई ही कहोगी, जालिम कठोर लड़की। वो क्या कहा है, किसी शायर हजरत ने खूब ही कहा है कि खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। वो जैसे कराहा था जिए झंझला कर रह गई। तुमसे तो बात करना ही फजूल है, गोया पत्थर से सर फोड़ना। बहरहाल अमानत से कहो तुम्हें दवा दे और शाम तक तबीयत बेहतर हो ही जाएगी। वरना खुद से कहती उठने लगी कि जब बड़ी सूरत से मुस्तकीम ने इसका हाथ पर अपना हाथ रख दिया। ये तवज्जो, ये हमदर्दी और ये एहसासमंदी। यार अगर मैं खुशफहम नहीं हुआ तो ये मोहब्बत की इब्तिदा ही है ना। वो सर खुजा रहा था, मगर रोशन आंखों में आस के कितने दीप जल रहे थे। दिया ने होंठ भेज लिए। वो कितनी देर मुंतज़िर रहा, मगर इसकी चुप नहीं टूटी, यहाँ तक कि मुस्तकीम की आंखों के जलते सारे दीप एक एक करके बुझ के इसने गहरा मुतासफाना सांस भरा, फिर ट्रे से चाय का मग उठाकर इसकी जानिब बढ़ा दिया। एक घूंटी भर लो। दिया इस अजीबोगरीब मुतालबे पर हैरान रह गई। मग 3/4 खाली था, महज पैंदे से थोड़ी सी चाय थी। क्यों, ये तबरक है जो लाजमी पीऊँ मैं? वो बुरी तरह चिढ़ गई। तुम तबरक समझ के पी लो, मेरा मकसद तो तुम्हें अपना जूठा खिलाना। सुना इससे मोहब्बत बढ़ती है। वो हरगिज़ भी गैर संजीदा नहीं था। ये चौंक कर इसे देखने लगी थी। सर झटक कर तंजिया मुस्कुराई। मोहब्बत होगी तो बढ़ेगी मिस्टर मुस्तकीम, पहले मोहब्बत तो पैदा करें। इसका अंदाज ऐसा था कि मुस्तकीम का चेहरा धुआं होकर रह गया। वो कुछ देर यूं ही से तकता रहा। मोहब्बत कैसे बढ़ेगी दिया? मुझसे से फजूल सवाल मत पूछा करो। इसने रूठेपन से धुतकारने के अंदाज में जवाब दिया और इसे देखे बगैर बाहर निकल गई। मुस्तकीम साकिन बैठा रह गया। जी तो गाइज़, यहाँ पे हमारी ये एपिसोड अपने इख्तिताम को पहुँची। कैसी लगी आपको ये सेकंड एपिसोड? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा और यार वो आपसे वही रिक्वेस्ट करूँगी, मेरे तायाबू को अपनी खसूसी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। नमाज के बाद जब भी आप दुआ करें तो उनको दुआ में याद रखिएगा कि अल्लाह पाक उनको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, उनको शफ़ा अता फ़रमाए। वो इस टाइम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है। तो उसके बाद इंशाल्लाह कल मिलेंगे। अभी मुझे ना, मैंने इस एपिसोड और लंबी कर लेती, लेकिन मुझे गर्मी बहुत शदीद लग रही है, पंखा नहीं चल रहा। तो आज के लिए मुझे इजाज़त दें। इंशाल्लाह कल मिलेंगे विद नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।